जब भी बंदा कमली वाली की गुलामी में आएगा, मेरा लफ्ज एक जिंदगी में लिख ले, याद रखिएगा, जब भी गुलामी में आएगा, अभी आएगा नहीं, अभी पहला कदम उठाएगा, अल्लाह जो सबसे पहले चीज अता फरमाएंगे वो सुकून देंगे। अनदेखी एक नेमत मिलेगी, अनदेखा एक तोहफा मिलेगा, अनदेखा एक रिजल्ट मिलेगा, फल मिलेगा, वो ज़हनी, वो दिल का एक सुकून होगा, चैन होगा। सहाबा की जिंदगी में पेट भूखे हैं, पेट पे पत्थर है, लेकिन जिंदगी में चैन और सुकून है। पूरे सहाबा की तारीख में एक जो है, सहाबा की तारीख में 1% कोई हादसा हो तो हो, वरना सहाबा की तारीख में खुदकुशी नहीं है। जो आपने सुना होगा ना कि फलां बंदे ने भूख से खुदकुशी कर ली, भूख नहीं है, ख्वाहिशात से खुदकुशी कर ली। एक जरूरियात है, सदा याद रखिएगा, जरूरियात की हद है, जरूरियात की हद है। मैं यहां आईटी में बैठा था, कुछ काम लिखवा रहा था, तो घर से फोन आया, आपने खाना नहीं खाया, मैं कि भिजवा दें। अब मैं खाना खा रहा था, मेरे साथ कुछ दोस्त बैठे थे जिनकी पीठ थी, लेकिन उनके अंदर एक खुद थी, क्या खा रहा होगा, कितना खा रहा होगा। मैं कहूं भाई इधर आओ, देखो, लकड़ी का एक छोटा सा प्याला था, उसमें रोटी थी, रोटी के ऊपर दाल थी, मैं कह ये खा रहा हूं, खुद नहीं, क्या खा रहा होगा, क्या इसके दस्तरखान बिछेंगे। जरूरियात की हद है, ख्वाहिशात की हद नहीं है। कभी भी कोई भूख से, क्या सहाबा से बढ़ के आप में से कोई मुआशरा हमारा भूखा है, बता दें। जिनके घर में मुट्ठी जौ ही ना मिले, जिनके घर में मिट्टी की दीवार है और छड़ियों की छत है, बस यही जिंदगी है, वही घर है। तस्बीखाना आपको एक जिंदगी दे रहा है कि ये जरूरियात हैं और इन जरूरियात से जिंदगी गुजारनी है, और अगर मजीद जरूरियात हैं, जिंदगी से उलझ नहीं जाना, जिंदगी से उलझ नहीं जाना, बल्कि मुसल्ला बिछाना है, या तस्बीह लेनी है, या दुआ करनी है, या कहीं आप जिंदगी के किसी काम में मसरूफ हैं, अल्लाह के साथ, जुबान और दिल के साथ अल्लाह की यादों में लग जाना है कि मौला अब मेरी जरूरियात को पूरी कर, तेरे खजाने से होगा, तेरे नाम से होगा, तेरी बरकतों से होगा, तेरी नजर से होगा, तेरे करम से होगा। ये सफर तस्बीखाना दे रहा है, ये मंजिल दे रहा है तस्बीखाना। ये छोटी छोटी ईंट आप रोज चुनते हैं, कभी तस्बीह, कभी वजीफे, कभी उम्मत की खैरखाई के नाम पे, कभी मसलक और मजहब से निकल के इंसानियत को सोचने के नाम, ये छोटी छोटी ईंटें आप चुन रहे हैं और एक बेहतरीन इमारत बना रहे हैं, जिस इमारत का नाम है तामीर शख्सियत, शख्सियत की तामीर, बेहतरीन इमारत बना रहे हैं। कि आप जिंदगी का एक बेहतरीन सफर कर रहे हैं और सफर में रवान है, जिंदगी का बेहतरीन सफर कर रहे हैं। कभी भी इस सफर से मायूस नहीं होना, कभी भी इस सफर से मायूस नहीं होना। यह सफर जिंदगी का ऐसा है जो आपकी नस्लों के काम आ रहा और आपके काम आ रहा। जब मैं दुआओं वाले खत पढ़ता हूं और लोगों के खत होते हैं जिसपे होता है कि इस वजीफे से मेरा यह काम बन गया, इस टोटके से मेरी ये बीमारी चली गई, इस अमल से मेरी ये मुश्किल हल हो गई, खत पढ़ता हूं, फोन सुनता हूं, कालें लेता हूं, मुलाकातें करता हूं और लोगों के अंदर से उठने वाली आहें सुनता हूं, तो एक एहसास होता है कि सफर लाजवाब है, सफर लाजवाब है। अगर नीयत सच्ची है तारिक तेरी, तो इंशाल्लाह दुनिया भी है आखिरत भी है। अगर नीयत सच्ची है, ये मौत से पहले मैं कह नहीं सकता, एक नंबर हूं या 2 नंबर हूं, ये मौत से पहले नहीं कह सकता। वो मौत बताएगी कि 1 नंबर था या 2 नंबर था, ये मैं नहीं कह सकता, क्योंकि शोहरत याफ्ता आदमी जिसकी 4 बंदों में शोहरत हो गए तो वैसे नहीं कह सकता, मैं तो वैसे नहीं कह सकता। आपने इंसानियत की फलाह, इंसानियत के दुख दर्द का एक पूरा निजाम और पूरा नज़्म और पूरी फिक्र लेके चल रहे हैं। और तस्बीह खाने से जुड़ने वाला हर शख्स, आप गौर से मेरी बात सुनिएगा, हर शख्स जिसकी निस्बत तस्बीह खाने से होती है, कुछ अरसे के बाद अपनी जात से निकलता है, थोड़ी देर के बाद। जैसे 21 दिन के बाद बच्चा पकता है ना, तो अंदर से खुद चूंचे मारता है,
अच्छा, वो अंदर से चूंचे मार के अंडे का खोल तोड़ता है, बाकी काम उसकी मां करती है और फिर अंडे के खोल से निकल आता है। इसी तरह कुछ ही अरसे के बाद जिनकी निस्बत तस्बीह खाने से होती है, कुछ ही अरसे के बाद वो तस्बीह खाने से जिनकी निस्बत होती है वो खोल से निकलते हैं, अपनी जात के खोल से निकलते हैं। इंसानियत को सोचना शुरू कर देते हैं, इंसानियत को सोचना शुरू कर देते हैं, इंसानियत। और इंसानियत को जब सोचना शुरू करते हैं, अल्लाह पाक क्या करता है? अल्लाह खुश होता है। कैसे? अब एक पैकेज भी सुन लें, खुशखबरी भी सुन लें और पैगाम भी सुन लें। पैकेज भी सुन लें, खुशखबरी भी सुन लें और मेरा पैगाम भी सुन लें। अल्लाह कैसे खुश होता है? हदीस में आता है, मेरे आका का फरमान है, जो बंदा किसी दूसरे के लिए दुआ करता है, गायब के लिए किसी दूसरे के लिए दुआ करता है, तो उसके कंधे पे एक फरिश्ता बैठा होता है और कहते हैं आमीन, अल्लाह पहले इसको दे, अल्लाह पहले इसको। आप जब अपने खोल से निकलते हैं, हम सब उससे निकल के एक नई जिंदगी मिलती है। पहले खोल में बंद थे, नई जिंदगी मिलती है। फरिश्तों की दुआओं में हिस्सा शुरू हो जाता है, अल्लाह की नजर में आ जाता है। एक अल्लाह के वली थे, उनसे किसी ने पूछा, हजरत विलायत का कोई शॉर्टकट बताएं, अल्लाह के वली बनने का कोई शॉर्टकट बताएं, बिल्कुल शॉर्टकट। उन्होंने कहा, जब भी कोई गैर मुस्लिम बगैर कलमे के मरे, किसी कोने में मुंह देकर रो लिया कर, चंद आंसू बहा लिया कर, अल्लाह की नजर में तो वली बन जाए। बात हमदर्दी, खैरखाही, हमदर्दी, खैरखाही। भाई मैंने कई दफा अर्ज किया, कोई हाल का जिम्मेदार नहीं हो, देखें बाबा जी बैठे फोन कर रहे हैं, मैंने कई दफा कहा है कि यहां ना बिठाया करें, कोई मिंबर का वारिस हो तो, कोई वारिस ही नहीं, भाई उनको उठा के सामने बिठा दे, अभी उठ जाए। कहीं मिंबर का वारिस नहीं है ना हमारा, यहां का कोई जिम्मेदार नहीं है हाल का, कोई होता तो उनको हम मजबूर हैं, कुर्सी वाले, कोई हर्ज नहीं, उनको वहां बिठाते हैं, आप वहां तशरीफ ले जाए, कोई हर्ज नहीं। पीछे वाले बेचारे उठ उठ के मुझे देख रहे हैं, उठ जाए, इनको इनकी मिन्नत कर लें, पांव पकड़ लें, भाई इनके पांव पकड़ लें, इनकी मिन्नत कर लें, हमारे लिए काबिल एहतराम है। अल्लाह वालों, वो फोन पे बैठे कालें भी कर रहे हैं, मैंने कई दफा अर्ज किया है, कोई वारिस होता इसमें हाल का तो वो इसको कर लेता पहले से ही। कुर्सी वाले हजरात दीवार के साथ बैठे, कोई हर्ज नहीं, मजबूरी है, कोई हर्ज नहीं। क्या बात अर्ज कर रहा था? एक कोने में चंद आंसू बहा लिया था, एक कोने में चंद आंसू बहा लिया। क्यों? या अल्लाह, बगैर कलमे के मर गया। एक जज्बा यह है कि मेरे पास बम हो और सबको उड़ा दूं, जितने भी यहूदी हैं, ईसाई हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, अल्लाह के नाम मानने वाले, सेकुलर हैं, कम्युनिस्ट हैं। एक जज्बा यह है, एक जज्बा यह है कि ये मेरे भाई हैं। क्यों? दो भाई हैं मेरे, एक वो भाई हैं जिन्होंने कलमा नहीं पढ़ा, आदम और अम्मा हव्वा की औलाद हैं। एक भाई वो हैं जिन्होंने कलमा पढ़ा है। तो जिन्होंने कलमा नहीं पढ़ा वो मेरे इंसानी भाई हैं। कौन से भाई हैं? और जिन्होंने कलमा पढ़ लिया वो मेरे ईमानी भाई हैं। तो भाई को मारा नहीं जाता, और अगर भाई गुमराह हो जाए या हिदायत से दूर हो जाए तो उससे मोहब्बत की जाती है, उससे ताल्लुक बनाया जाता है, उसकी खैरखाई चाहिए जाती है, उसकी खैरखाई चाहिए जाती है। यह तस्बीह खाने ने पैगाम दिया आपको और मुझे, और यह तस्बीह खाने का पैगाम दुनिया में चल रहा है। बंदा एक खोल से निकलता है, एक खोल से निकलता है और अपनी जात से निकल के उम्मत को सोचना शुरू कर देता है। क्या ख्याल है, मेरा यह पैगाम है? ऐसे तस्बीह खाने के कुछ ही अरसे के बाद बंदा अपनी जात के लिए सोचना कम और इंसानियत के लिए, दुगैरों के लिए सोचना शुरू कर देता। मुझे पिछले दिनों एक बंदे ने अजीब बात बताई। कहने लगे, आपने बताया था कि सदका खैरात जो है, सदका खैरात वो अपने उन रिश्तेदारों को दो, उन रिश्तेदारों के जो गरीब हों, उन रिश्तेदारों को सदका खैरात। तो कहने लगे कि फिर आपने एक बात यह भी बताई थी कि उन रिश्तेदारों को दो जो चाहे तुम्हारे मुखालिफी क्यों ना हो, जिन्होंने सारी उम्र मेरी और मेरे मां बाप को गंदा किया, जलील किया, रुसवा किया, उनको दो। कहा कि मैं सारी उम्र सदके करता रहा हूं, खैरात करता रहा हूं,
اور مال خرچ کرتا رہا ہوں. یہ جہاں آپ نے جب یہ شرط لگائی ہے، یہ بڑی سخت شرط ہے. اس پہ اتنی دل پہ چوٹ لگی ہے جو آج تک نہیں لگی. رشتہ داروں کے ساتھ کمی بیشی ہوتی رہتی ہے، عمومی ہوتی رہتی ہے. اچھا، پھر ان رشتہ داروں کے ساتھ جنہوں نے کھل کی مخالفت کی تھی، کھل کے مخالفت اور ذلیل رسوا کیا، اب ان کے حالات آ گئے. ہمارے ایک مخلص ساتھی ہیں، وہ کہتے ہیں میرے والد کے پاس ایک جائیداد تھی. میرے والد کے بھائیوں نے اور ان کے بیٹوں نے والد کی ٹانگ کو چارپائی رکھ کے ہاکی پہ رکھ کے توڑ دیا، ہاکیاں مار کے ٹکڑے کر دیا. پھر ٹانگ لگنے نہیں دیتے تھے، جڑے نہ کسی طرح جڑے نہ. جس نے یہ منظر آنکھوں سے دیکھا ہو اس کو کوئی زخم اور غم بھول سکتے ہیں؟ جس نے یہ منظر آنکھوں سے دیکھا ہو اس کو کوئی زخم اور غم تو نہیں بھول سکتا. اور آج تک کہاں ان سے رابطہ نہیں ہے. انہوں نے وہ ہماری جائیداد چھین لی. انہوں نے ہماری وہ جائیداد چھین لی. جب سے تسبیح خانے کی نسبت ہوئی، آپ نے بتایا کہ ان جو تجھے محروم کرے تو اسے عطا کر. بس کہا کہ پھر ان کو میں نے قریب کیا، پتہ چلا کہ وہ تو غربت اور تنگدستی اور حالات کی دلدلوں میں ایسے گر گئے ہیں، پتہ ہی نہ چلا کہ دور جو ہوئے ہمیں ان کے حالات کا پتہ نہ چلا. اچھا، ادھر ان کے پاس جائیداد کی بارش ہو گئی، ان سے چھن گیا، ان کے پاس بارش ہو گئی. کہتے کہ اب تسبیح خانے کی نسبت کے بعد ایک ایک کو بجا کے پوچھتا ہوں، ایک ایک سے جا کے حالات پوچھتا ہوں، اس کو نوازتا ہوں، اس کی خفیہ مدد کرتا ہوں، ان کی شادیوں میں، ان کی غمیوں میں، ان کے حالات میں لاکھوں کی امداد کرتا ہوں. حیران ہوتے ہیں تجھے کس نے بتایا؟ اس نے کہا ہمارا پیر ہے لاہور میں، وہ بتاتا ہے یہ چیز. کہہ رہے پیر تو نہیں بتاتے، پیر تو لیتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں، وہ پیر ہو رہا ہے. پیر نے بتایا کہ زندگی کا ایک سفر یہ ہی ہے. ابھی 2 یا 4 دن پہلے مجھ سے ملاقات ہی آئی. ایک بھائی نے ساری جائیداد پہ قبضہ کر لیا، باقی بہن بھائی کہتے ہیں ہمیں جائیداد دے. ایک آیا کہنے لگا میں نے ان سے کہا ہے کہ پہلے اپنا ذہن بنا کے لے جائیں، حضرت نے کہنا ہے معاف کر دو. کہا کہ پہلے ذہن بنا کے لے جائیں، حضرت نے فرمانا ہے معاف کر دو، یا جتنا دیتے ہیں چپ کر کے لے لو، آگے بولنا نہیں ہے. میں پہلے ان کا ذہن بنوا کے لے آیا ہوں. اچھا، میں نے کہا ٹھیک ہے، اگر میں کہتے ہیں نہ لو یا کر لو. ہوتا کیا ہے؟ کہہ رہے ہے تو سبق مشکل، پر بندہ مالدار ہو جاتا ہے. سبق مشکل ہے، بندہ مالدار. ہمارے ایک شہر میں رشتے دار ہیں، میں شہر کا نام نہیں لیتا کیونکہ وہاں بھی یہ درس سنا جا رہا ہے. ابھی رشتے دار ہیں، 2 بیویاں تھیں صاحب کی. تو ایک شادی، پھر دوسری شادی کی. دوسری شادی جو کی، دوسری کا ہو کے رہ گیا، پہلی کو چھوڑ دی. اور ساری جائیداد جتنی بھی موروثی، کچھ مکان تھے، کچھ بازار میں دکانیں تھیں، وہ ساری چھوٹی کے نام اور چھوٹی کی اولاد کے نام کی. میں ایک جگہ گزر رہا تھا، میں کالج میں پڑھتا تھا، میں گزر رہا تھا تو ایک دکان تھی پرانی، بالکل ٹوٹی ہوئی، بہت پرانی. اس میں ایک کنہ دیگچا اور ایک تندور روٹی. میں نے دیکھا تو چھوٹی اولاد کا 2 بیٹے تھے، چھوٹی اولاد میں سے ایک بیٹا وہ کر رہا. میں کچھ دیر کھڑا ہو گیا اور میرے سامنے ایک سارا نظام گھوما. جو بڑی بیوی تھی میری اماں رحمت اللہ کے پاس آتی تھی اور اپنی غربت اور فقر کے حال سناتی تھی، بڑی بیوی. اور وہ اسی غربت میں آخر مر گئی، بڑی بیوی آخر مر گئی. اب عالم یہ ہے، آج بھی میں آج کے دن میں بھی بتا رہا ہوں تو میں اس گھر کو اچھی طرح جانتا ہوں، ہمارے جاننے والے ہیں. آج بھی بڑا بیٹا ایک تھا، بڑی بیوی میں سے ایک بڑا بیٹا تھا. اس کے پاس تونگری، مال، نعمتیں، چیزیں. اور چھوٹی اولاد میں 2 بیٹے تھے،
बेटियां थी, उनके पास मुफलिस थी, मुफलिस फलूस माफी, मुफलिसी फलूस से है। फलूस कहते हैं मां, फलूस माफी, अल्लाह वो मुफलिस। क्यों? ये जो छोटी छोटी ईंट बरकतों की चुनी थी ना आपने, जो आप चुन रहे हैं अता करने की, किसी को वजीफा अता कर दिया, किसी को टोटका अता कर दिया, किसी को हक अता कर दिया, किसी को अच्छा कोई बात नहीं कर दी, ये जो कर रहे हैं अपनी नस्लों के लिए तमंगरी दौलत और माल का अनोखा निजाम बना रहे हैं। हकीकतन कह रहा हूं और 100% कह रहा हूं। ये तस्बीह खाना छोटा छोटी जो आपको ड्रिपिंग डोज दे रहा ना, कतरा, आप देखें ना ड्रिप का एक कतरा जा रहा होता है, गिर रहा होता है और गिर के गुम हो रहा होता है, वो गुम जिस्म में हो रहा होता है। आपकी जो मेहनत मुशक्कत है ये जिस्म में गुम हो रही है, गुम हो रही है। आपकी जो मेहनत मुशक्कत है ये जिस्म में गुम हो रही है और जिंदगी का सफर बेहतरीन आपका तय हो रहा है। आप में से किसी के पास कोई टोटा है, कोई वजीफा है, कोई तस्बीह है। अच्छा, आप में से हर बंदा आमिल कामिल बैठा है इस वक्त। अगर मैं पूछूं आपका कोई ऐसा वजीफा जिसको आपको यकीन हो कि गोली की तरह असर करता है, आप में से हर बंदा एक ना एक चीज बता रहे हैं। अच्छा, उसके बाद मुझ पे भी होते हैं, आप में से हर बंदा एक ना एक चीज बता देगा। आप कहेगा जी हाँ मेरे पास ये चीज है, मेरे ये तजर्बे में आई है। आप में से हर बंदा आमिल कामिल बैठा है इसमें। आप कहेंगे वाकईतन हमें तजर्बा हुआ है, चीजें मिलती हैं। निजाम जो सदियों से कटा हुआ था, पीर साहब के पास जाओ, पीर साहब ने हर चीज अपने लिए रख ली, थपकी दे दी, तावीज दे दिया, दुआ दे दी। तस्बीह खाने का पीर कहता है ये खुद वजीफा ही उठा के ले जाओ, सब कुछ यही तू उठा के ले जा, खुद पीर बन जा। बताओ कौन कौन पीर है इसे? वाकईतन खुद हाथ भी खड़े हो गए हैं। क्यों? आपने लोगों के दुखों और जरूरियात को परखा। आज के प्रोग्राम में हर दफा एक नफल मेरे पास जरूर आते हैं। मुझे तवक्को होती है, मैं जुमेरात को पूरी दुनिया की कालें सुनता हूं, कुछ कालें सुन सकता हूं, तो एक अमल हर दफा बताया जाता है। शायद कोई जुमेरात हो जिसमें यह अमल ना बताया जाता हो, हर दफा बताया जाता है कि 2 रकात नमाज नफिल हाजत पे और जिसके बाद 3 बार सूरत यासीन। हर बार बताया जाता है, हर बार बताया जाता है। कोई कहता है कि मेरे पास ये ऐसे है जैसे मैं एक कैश करूं और एक पल में मेरा काम हो, एक पल में मेरा काम हो। कोई कहता है कि मेरी ये मुश्किल कोई हो, बस मुझे पता होता है मैंने नफिल पढ़ने हैं और मेरा मसला हल। आज मैंने अपने प्रोग्राम में अपना तजर्बा इन नफिल का बताया। मेरे पास मजमा ज्यादा, बंदे ज्यादा, जगह नहीं। इस गली में मुझे ये इमारत नजर आती थी बड़ी, घर से वुजू करके जाए नमाज लेके कभी इस दीवार के साथ गली में आके नफिल पढ़ता था। गली में खुश्क जगह साफ होती है, अगर पेशाब इजाबत ना हो। कभी इस तरफ सख्त सर्दी में ठंडा फर्श, सख्त गर्मी में गर्म दीवारें, गर्म फर्श, और ये नफिल पढ़ के सूरत यासीन पढ़ता था। कहता मौला ना मैं सोनी ना दौलत पल्ले, ना मेरे पास मौला ना कोई विलायत है ना माल है, ना मैंने चंदा करना है ना मैंने सवाल करना है, चाहे तू अपने खजाने से दे दे। रात की तन्हाई में मेरे पास तो कुछ नहीं, मेरे पास तो कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। तो आपने खजाने गैब से आता। जब से मैंने ये नफिल बताने शुरू किए हैं, मुझे आज तक कोई शख्स ऐसा नहीं है। मुझे एक साहब कहने लगे मेरा मकान बनाने का सिलसिला है, मकान बनाया बिक नहीं रहा। मैंने कहा ये नफिल उस मकान में पढ़। दुकान नहीं चल रही, मैंने कहा ओट करके उस दुकान में ये नफिल पढ़। घर में माल रिस्क नहीं, जिंदगी चैन नहीं, घर में ये नफिल पढ़। एक साहब को मैंने अर्ज किया खेतों में पढ़ ये नफिल, उसी खेती के पानी से वुजू कर और उसी अपने फसलों में, खेतों में, बाग में, अपनी ज़रात में ये नफिल पढ़। जिसने भी पढ़ा, मुझे याद नहीं है कि 2 रकात नफिल हाजत के और हाजत के नफिल के बाद 3 दफा सूरत यासीन,
सूरत यासीन जेब में डाल लें, छोटा सा, याद है तो याद कर लें, जेब में डाल लें और उसको देख के पढ़ लें। पढ़ें ध्यान से, यकीन से, तवज्जो से, अल्लाह फैसले कर देता है। एक बुजुर्ग मौत के वक्त आखिरी वसीयत की उन्होंने, गौर से सुनिए, मौत के वक्त आखिरी वसीयत की एक बुजुर्ग ने फरमाया, देखो मैंने हलाल खिलाया अपनी औलाद को, बच्चे बच्चियां भी बहुत सारे थे, मैंने देखो अपनी औलाद को कहा हलाल खिलाया, हराम नहीं खिलाया। और जब भी कोई मुश्किल हो ना, जब भी कोई मुश्किल हो तो मेरे मौला को पुकारना। अरबी जबान में मौला के माने गुलाम के भी हैं, मौला के माने खादिम के भी हैं, मौला के माने मौला आका के भी हैं, और मौला के माने अल्लाह के भी हैं। मेरे मौला को पुकारना। मैंने कहा कौन से मौला को? तो अल्लाह की तरफ इशारा करके किया, मैं सारी उम्र उस मौला से मांगता रहा, अल्लाह से मांगता रहा, और अल्लाह मेरी जरूरतों को पूरा करता रहा। मैंने अल्लाह से राह और रस्म बढ़ा ली। क्या बढ़ा लिया? राह और रस्म बढ़ा लिया अल्लाह से साथ ताल्लुक बढ़ा लिया, बना लिया। अब मेरा ताल्लुक बना हुआ है, बस एक मिस कॉल करोगे फौरन रिसीव कॉल। ये मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं, मौजूदा हालात के मुताबिक बात समझाने के लिए मिसाल दे रहा हूं। एक मिस कॉल करो। कल की बात है, एक साहब ने, मेरे ताल्लुक वाले थे, उनका मैसेज आया हुआ था, बेशुमार मैसेज है, पढ़ भी नहीं सकता। तो मैंने उन्हें कॉल की तो कहने लगे मैं इस वक्त बस में बैठा हूं, शोर है, म्यूजिक चल रहा है, तो मैं थोड़ी देर के बाद आपसे बात करूंगा। फिर थोड़ी देर के बाद उन्होंने मिस कॉल की क्योंकि उनका खर्चा हो जाना था। फिर मैंने बात की। आप इतना अल्लाह से ताल्लुक बना के जा रहे हैं नफिल के साथ, इस तस्बीह खाने के पैगाम के साथ, इस तस्बीह खाने में के उठने वाले कदमों के साथ इतना अल्लाह से ताल्लुक और तारुफ बना के जा रहे हैं कि अपनी नस्लों के लिए राह रस्म बना के जा रहे हैं। राह रस्म। आप कहते हैं ना, जी मैं फलां का बेटा हूं। अच्छा आप फलां के बेटे हैं, क्यों? पहले से उस शख्सियत का तारुफ होता है। अल्लाह से तारुफ बना रहे हो, तारुफ बना रहे हो। और जो मैं खुशखबरी दे रहा था, अगली खुशखबरी क्या है? अगली खुशखबरी यह है, जब बंदा फरमाया सुखी हो, यह खुशखबरी सुनिएगा, जब बंदा सुखी हो, हालात, मसाइल, मुश्किलात, उलझनें, परेशानियां, नाकामियां, दुख, हादसे, ठोकरें, बीमारियां, तकलीफें न हो, और वो अल्लाह से यारी लगाए, अल्लाह को पुकारे, अल्लाह से बातें करे, सारा दिन अल्लाह का जिक्र करे, सारा दिन अल्लाह से हाजतें मांगे, सारा दिन अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए, फरिश्ते खुश होते हैं। और जब यही बंदा तकलीफ में आए तो फरिश्ते सिफारिश करते हैं, या अल्लाह शनासा आवाज है, मानूस आवाज है, जो पहले भी आती रही थी, जो पहले भी आती रही थी, या अल्लाह मानूस आवाज है। और फरिश्ते सिफारिश करते हैं अल्लाह के हुजूर, सिफारिश करते हैं, या अल्लाह ये मानूस आवाज है। और बताया कि जो बंदा ऐन तकलीफ के वक्त अल्लाह को पुकारे, आज तक रब को उसने याद नहीं रखा, रब को उसने याद नहीं रखा, और तकलीफ के वक्त पुकारे, इससे कहते हैं या अल्लाह कोई ऐसी आवाज है जो आज तक सुनी नहीं थी, पता नहीं कहां से आ रही। फरिश्ते उसकी कोई सिफारिश नहीं करते। तस्बीह खाना बुनियादी तौर पे हमें, तस्बीह खाना बुनियादी तौर पे हमें अल्लाह के साथ ताल्लुकात बनवा रहा है, ताल्लुकात बना रहा है, अल्लाह के साथ ताल्लुकात बनवा रहा है, अल्लाह के साथ एक रास्ते बना रहा है। आज जब भी मुश्किल आई, रास्ता पहले से तैयार है। अल्लाह कहता है फरिश्तों सारा काम छोड़ो, पहले इसका काम करो, सारा काम छोड़ो, पहले इसका काम, पहले ये है, वो सब बाद में, पहले ये है। बारिशें हो गई, ईंटें नहीं मिल रही थी, मैंने इमारत बनवाई हुई, ईंटें नहीं मिल रही थी, बारिशों में ईंटें अक्सर, तो मैं, उसने कहा मुझे एक साहब कहने लगे भट्ठे वाले के पास ईंटें हैं, पर जो आता है ना चुप करके पर्ची देता है, मुझे कहता है भाईजान ईंट नहीं है, महीना 2 महीने देर कर लो। अच्छा, मैंने कहा मुझे ले लो। मैं दूर से गया, चारपाई पे बैठा था भट्ठे के साथ,
एक कोठरी सी बनी हुई थी, चारपाई पे बैठ खड़ा, आप खैरियत से कैसे आ गए? खैर बिठाया मुझे, आप कैसे आ गए? मैंने कहा ईंटें लेने आया। तो फौरन मेरे बंदे की तरफ देखा, कहता एरा गंदा काम देखो ना करें, इतना गंदा तो ना करता, हजरत को ले आया है। तो मुझे कहने लगे कितनी ईंट चाहिए? अच्छा मुझे जितनी जरूरत थी मैं उसकी डबल बता दूं। कहने लगे ठीक है पहुंच जाएगी। मैं कहा मिक्स नहीं लूंगा, मिक्स अव्वल दो, मिक्स नहीं लूंगा। कहने लगे मुझे पता है आप जिस क्वालिटी की चीज लेते हैं ना आपको वही मिलेगी, और वो मिली। यकीन जानिए आप ऐसे हो जाएं, अल्लाह के साथ आपका तारुफ ऐसा हो रहा है ये तस्बीह खाने के कदम उठने की वजह से। अल्लाह की बारगाह में आपका पैगाम जाता है कि अल्लाह ये वो बंदा है जो शनासा आवाज है, जिसकी आवाज पुरानी है, जिसकी आवाज पहचानी हुई है, कभी जिक्र में, कभी तस्बीह में, कभी खैरखाइयों में, कभी दुआओं में, कभी उम्मत को सच्ची राहें दिखाने में, कभी दुखियारों के गम दुख दर्द बांटने में। या अल्लाह ये वो शख्स है जिसकी आवाज शनासा है। कैसा खुशकिस्मत होगा जो इस नफल की खातिर सूरत यासीन याद करेगा, खुद हिफ्ज याद कर लेगा। और कैसा खुशकिस्मत होगा जो कुरान पाक पढ़ा हुआ नहीं है, नादरा याद कर लेगा। और याद करेगा ठीक जेर जबर के साथ, पंजाबी और पश्तो वाला लहजा नहीं है वो ना, अपनी मकामी जुबानों के लहजे वाला। कुरान अरबी है तो लहजा भी वही हो जो कुरान का लहजा है। कितना खुशकिस्मत होगा, कितना खुशकिस्मत। कहने लगे मेरे जिम्मे मकान दिए आपने, मैं टाइलें लगा रहा हूं, पत्थर लगा रहा हूं, अगर मैं उस मकान पे बैठ के तो नफल हाजत के पढ़ के सूरत यासीन वाले पढ़ लेता रोज, अल्लाह से कहता अल्लाह मेरी मदद फरमा, मुझे सुखरू कर दे, लगैब से सारी जरूरतें पूरी कर दे। अल्लाह ऐसा निजाम चलाता, ऐसा नहीं। वो तो बंदा फैसला कर रहा है। मेरी रातों की जागी दुनिया इस दीवार के साथ इस तरफ गली है तस्बीह खाने, इस तरफ भी गली है तस्बीह खाने। वो रातों की जागी दुनिया में मैं मुसलसल करता रहा, अल्लाह से मांगता रहा, गैब से। रात को हजरत ख्वाब में आए तो मैं अल्लाह ने दे दिया, कर हो गया। मैंने अपने खादिम को भेजा इन हजरात के पास, यहां बिजली के मीटर बनाने की फैक्ट्री थी, कुछ इस तरह की बनी हुई थी, हाल बने हुए थे। मैंने कहा इनसे जाके कहे कि ये आप बेच रहे हैं, हालांकि वो बेच नहीं रहे और मिजाज के भी सख्त थे, मालदार लोग थे। तो वो कहने लगा आधा घंटा तो बाहर बैठा रहा इस गेट में, गेट के अंदर छोटी सी खिड़की है, वो खिड़की उन्होंने खोली, अभी भी गेट में वो खिड़की है छोटी सी, छोटे गेट के ऊपर छोटा सा एक रोशनदान बना, उन्होंने वो खोला, कौन है? उन्होंने जी मालिकों से मिलना है। किस लिए? कहने लगे मुझे समझ ना आए क्या कहूं। उन्होंने मुझे मियां साहब ने भेजा, पता नहीं कौन मियां साहब, ऐसे आधे घंटे के बाद जब मालिकों से मिला और मालिकों से मैंने कहा कि जी सुना है कि आप ये बेच रहे हैं, गुस्से में आ गए और तू हमारी चीजों की कीमत लगाता है, किसने तुझे कहा? सुना है। अच्छा फिर ठीक है, इतने पैसे लेंगे, दोगे? बस आ गया मेरे पास। उन्हें जी उन्होंने कितने मांगे हैं? मैं क्या हो गया था, उन्होंने मुंह मांगी कीमत मांगी है, जबकि वो उसकी इतनी नहीं है और वो उतने में हो जाएगी, और उतने में हो गई। मेरे दोस्तों, अल्लाह वालों, हम तो इस नफल के जरिए अल्लाह से अपनी नस्लों की तमंगरी मनवा लें। मेरी मान लो मौला, वो वक्त क्या होगा जब मेरी कब्र पे मेरी नस्लें आए, उनकी फटी जूती हो, फटे कपड़े हो, भूखा दिल हो, भूखा पेट हो, और सूखी जुबान हो और सूखे होंठ हो, और दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, और मेरी रूह तड़प रही होगी, पर मैं बेबस हूंगा, कर कुछ न सकूंगा। क्यों? हदीस में आता है, ये मैंने किसी एक हदीस का तर्जमा बता रहा हूं आपको। हदीस में आता है, मेरे आका का फरमान है कि मैयतों को एहसास और इदराक इतना होता है, आने वाले की जूतों की आहट तक सुनते हैं, जूतों की आहट तक सुनते हैं। जो मरहूम दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, उनको कब्रों का इदराक, एहसास इतना उन कब्र वालों को होता है, आने वाली की जूतों की आहट। और उन्हें अल्लाह अपने इल्म में से इल्म अता फरमाता है, अल्लाह का इल्म कामिल है, अपना इल्म में से इल्म अता फरमाता है कि मेरी औलाद इस वक्त किस हाल में है,
गुर्बत में है, तंगदस्ती में है, फितनों में है, गुनाहों बर्बादी में है, नाफरमानी, दौलत, इज्जत, रिज़्क, वुसअत, आखिर किस में है मेरी औलाद? नस्लों को खुशहाल देखकर बाप दादा परदादा बड़े खुश होते हैं। मां बाप हमेशा खुश होते हैं। मां बाप की आंखों की ठंडक नस्लों की खुशहाली है। आप इस नस्ल से तो नस्लों की खुशहाली मनवा सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा इस नफल पढ़ने में 10-15 मिनट लगते हैं, और कौन सा लगता है? छोटी सी चीज है, लेकिन आपकी जिंदगी में यह छोटी चीज अनोखे फैसले करवा देगी, आपकी नस्लों में अनोखे फैसले करवा देगी। और सूरत यासीन कुरान का दिल है, और दिल असल होता है। आपके जिस्म में जहां जरब लगाओ, जिस्म नहीं मरता, दिल पे जरब लगाओ। दिल जिंदा तू ना मर जाना, कि जिंदगी ताबीर है तेरे जीने से। ये आप मनवा रहे हैं, असल में अपनी नस्लों के लिए मनवा रहे हैं। अल्लाह तो मान जा, तेरे लिए कौन सी है। एक मुल्क के मालदार थे, उनके एक जानने वाले ने मुझे बताया कि 100 का नोट था उस वक्त, सिर्फ 100 का नोट। वो बैठते थे 100 का नोट, और जिस दौर में 250 रुपए का 5 मरले का प्लॉट आता था, 5 मरले का प्लॉट आता था। और 5 मरले जो हैं, 500 गज का जो है वो कनाल होता है, 250 गज, और यानी 125 गज जो है। ये मैं इसलिए बता रहा हूं, पूरी दुनिया में 500 मरले पूरी दुनिया में कमैश नहीं है। यानी 250 रुपए में एक मकान का प्लॉट मिल जाता था, और वो 100 रुपए बांटते थे। सुबह से लेकर शाम तक, फिर शाम से लेकर सुबह तक लाइन होती थी लंबी, हर बंदे को 100 रुपए मिलता था। इतना उनका कारोबार था, इतना उनका बिजनेस था, इतना था। और मुझसे कहने लगे, इस वक्त वो गुर्बत और तंगदस्ती की इंतहा में है। एकदम मेरे अंदर से हाय निकली, और हाय ये निकली कि उन्होंने अपनी नस्लों के लिए अल्लाह से तमंगरी क्यों ना मनवाई। अल्लाह से मनवा लेते। अल्लाह तू मान जा, आज हमारी नस्लों के लिए तमंगरी दी है, कल को हमारी नस्लें, हमारे पोते, फिर उनको पोते, फिर उनकी औलादें अगर गुर्बत और तंगदस्ती की और मुफलसी के हालात में आ गई, और फिर गुर्बत, तंगदस्ती, मुफलसी, याद रखिएगा, ईमान को भी बाज़ औक़ात ले जाती है, और गैरत को भी ले जाती है, और हया को भी ले जाती है, और शर्म को भी ले जाती है, और भरम को भी ले जाती है, और ईमान को भी ले जाती है। इंतहा दर्जे की दौलत भी यही कुछ कर देती है, इंतहा दर्जे की गुर्बत भी यही कुछ कर देती है। दोनों लफ्ज़ से अर्ज कर रहा हूं। इंतहा दर्जे की दौलत, इंतहा दर्जे का माल, उससे भी यही कुछ होने के खतरात होते हैं। सबके नहीं, लेकिन खतरात होते हैं। और इंतहा दर्जे की गुर्बत भी, इंतहा दर्जे की गुर्बत। आप अल्लाह से मनवाएं अपनी नस्लों के लिए। मैं आपको खैरखाही के जज्बे से मशवरे दे रहा हूं। नस्लें आपकी, तमंगरियां आपकी होंगी, और नस्लों को रिज़्क माल इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हलाल वाफिर देगा तो आपका होगा। लेकिन मेरा मशवरा जो होगा वो इंशाअल्लाह अल्लाह मुझे इस मशवरे का सिला भी देगा। आप क्यों नहीं मनवाते? कितने वाकयात आपके पास होंगे, बाप ये था, दादा ये था, दौलत, तमंगरी, माल ये था, और आज कर्जे और गुर्बत है। और वो गुर्बत है कि लोग जो है कर्जा नहीं देते, दरवाजे बंद कर लेते हैं। सख्त गर्मी थी, जैसे अभी ये हाड़ लग गया है। पुरानी किताबों में इसको हाड़ नहीं कहा जाता, साड़ कहा जाता है। साड़, हर चीज सड़ जाती है। हिंदी महीने अगर याद होंगे तो आपको बरसगीर के मौसमों का पता चलेगा। हिंदी महीने कुछ याद करने से कोई दीन दुनिया का फर्क नहीं पड़ता, कोई हराम हलाल का फर्क नहीं पड़ता, याद रखिएगा। लेकिन हिंदी महीने ही आपको यहां के हालात और मौसम की आगाही देंगे। हिंदी महीने आपको याद होने चाहिए। ये हाड़ है, इस वक्त हाड़ की आज 2 है या 3 है? क्या है? 3 है। तो आज हाड़ है, ये हाड़ लग गया है, हर चीज जल जाती है, साड़ है। हाड़ का मौसम था, सख्त गर्मी थी। अम्मा ने फरमाया कि ये चीज है, ये फलां को दे आ, गरीब है उसके घर दे आ। मैं गर्मी में गया, सर पे मैंने रुमाल रखा हुआ। एक दरवाजे के बाहर एक बंदा खड़ा था।
उस बंदे का नाम मैं जानता था और मुझे एहसास हुआ कि वो इंतजार में खड़ा था कि शायद ये घर वाले मेरी इमदाद कर दें। मैंने अम्मा से आकर के अर्ज किया, मैं अम्मा ऐसे ऐसे, एकदम अम्मा ना उठ बैठी, परेशान हो गए, कहने लगी वो ले आ, मेरा दुपट्टा ले आ। और दुपट्टे के ना दामन में माइया कब तो पैसे बांधती हैं, दुपट्टा ले आ, ये नोट ले जाके उसको दे और दुआ कर लेंगे अल्लाह के, खड़ा हो। मैं गया तो वो नहीं था। फिर आह भर के फरमाने लगी, जिस दौर में ताले आते थे जर्मनी के, तो खास ताले होते थे, सामान कॉस्मेटिक क्रीमी आती थी जर्मनी जापान की, और इसके पास सारा बाहर का मुल्क, इसकी दुकान थी और दुकान का उरूज था, इसके बाप की दुकान थी और बाप मर गया, फिर इसकी दुकान, कोई जवाल आया, तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, ऐसा जवाल आया। और मुझे बाद में उन घर वालों के, उनके एक बेटे ने बताया, हमारे दरवाजे पे आता है, घंटों खड़ा रहता है, कभी 1.5 रुपया, कभी 2 रुपए, कभी 3 रुपए देते हैं, चुप करके मुट्ठी में लेके चला जाता। इस नफिल को पढ़ के अल्लाह से नस्लों की तमंगरी मनवाएं, अल्लाह से अर्ज करें, अल्लाह तुम मान जाओ, अल्लाह तुम मान जाओ, अल्लाह तुम मान जाओ, नस्लों की तमंगरी मनवाएं, मौला से अर्ज करें, अल्लाह वो वक्त न दिखा, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन ज़वालि निअमतिका व तहव्वुल आफियतिका व फुजाअत निकमतिका व जमी सखतिका। मेरे हुजूर ने दुआ की है, ये दुआ मांग रहा हूं, और इस दुआ का तर्जमा सुन लें, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन ज़वालि निअमतिका, ऐ अल्लाह मैं उस वक्त से पनाह मांगता हूं जब तू मुझ पे नेमत का जवाल दे दे। नेमत थी छिन, नेमत थी छिन, जवाली नेमत, वो नेमत आंखों की थी, वो सेहत की थी, वो घर की थी, वो ओहदे की थी, वो तवंगरी की थी, वो रिस्क की थी, वो आफियत की थी, वो मेरी छत थी, वो मेरा फर्श था, वो मेरा लिबास था, वो बेटे थे, वो नेमतें थी, वो जिंदगी का चैन और सुकून, कोई भी नेमत। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन ज़वालि निअमतिका व तहव्वुल आफियत, अल्लाह आफियत आज दी है, मुझसे आफियत न छिन जाए, आज आफियत दी है, आफियत न छिन जाए। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन जहदिल बला, कोई बला ना आ जाए मुझ पर, दर के शिकार, कोई मेरी बख्त और नसीब और मुकद्दर खोटे ना हो जाए, वसूइल कज़ा, और मेरे बारे में आसमानों से कहीं फैसले ऐसे ना हो जाएं, जिल्लत के, गुर्बत के, बीमारियों के, कर्जों के, महंगाइयों के फैसले, व शमाततिल आदा, और अल्लाह वो वक्त ना आ जाए दुश्मन तालियां बजाए, दुश्मन हंसे, व शमाततिल आदा, व शमाततिल आदा, दुश्मन तालियां बजाए, दुश्मन हंसे, जाग रहे हैं या ऐसे करके सो रहे हैं, खड़े खड़ाए, व शमाततिल आदा, व शमाततिल आदा, अल्लाह से मनवाए, बाकी उसका तकदीर का फैसला है। हम ताकतवर नहीं हैं, वो गालिब है, वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिही, अल्लाह कहता है मेरे बंदो मैं अपने अमर पे गालिब हूं, वलाकिन अक्सर अन्नास ला यालमून, लोग मुझे जानते नहीं है मैं कैसे गालिब हूं। मैं ऐसे भी गालिब हूं कि अपने फैसले बदल सकता हूं, मैं ऐसे भी गालिब हूं। अल्लाह से मनवाए कि अल्लाह मेरी नस्लों में 2 चीजें ना छीनना। आज सुन लें, वसी ईमान और वसी रिस्क। रिस्क मिल गया बेबहा, दौलत मिल गई बेबहा, और ईमान ना मिला, घाटे का सौदा है। और मौला ईमान मिल गया और रिस्क ना मिला तो फिर भी दुनिया में कमी रह जाएगी। शहंशाह तेरे लिए कौन सी देर है, तू लजपाल लखपाल है। अल्लाह मेरी नस्लों के लिए कामिल ईमान, कामिल इखलास, कामिल बरकत और कामिल आफियत अता फरमा। नस्लों के लिए अल्लाह के खजानों से मनवाएं, मिन्नत करें, उसकी मिन्नत करें, उसकी मिन्नत करें, उसकी मिन्नत करें। अल्लाह तू कर दे, तेरे लिए कौन सी देर है। जिनके साथ वादे थे
جن کے ساتھ جبریل تھے، جبریل جیسا فرشتہ، اور ساری کائنات کی مددیں تھیں، میرے آقا کملی والے، وہ بھی 5 گھنٹے کی بیٹھ کے دعا کرتے ہیں اور گھنٹوں کی دعا کرتے ہیں۔ ایک دفعہ عرفات میں نے فیصلہ کیا آج گھنٹوں کی دعا کرنی ہے، میں 5 گھنٹے کی دعا نہیں کر سکتا، نہ میرے پاس جذبات، نہ الفاظ، نہ کیفیات۔ میری ساری کیسٹ ختم ہو گئی، پھر دوسری کیسٹ کی سائٹ چلائی، وہ ساری سائٹیں ختم ہو گئی، ساری سائٹیں ختم ہو گئی، ساری کیسٹوں کی سائٹیں ختم ہو گئی۔ میرے کملی والے نے، میرے آقا نے دعا مانگی، منوا کے جائیں ان وظیفوں سے، ان تسمیوں سے، ان خیر خواہی کے جذبوں سے، ان اللہ کی مخلوق کی ضرورتوں پہ نظر رکھ کے اللہ کی مخلوق ان ضرورتوں پہ نظر رکھ کے اللہ سے منوائیں۔ سن لے میری بات کو، آج ایک پتے کی بات بتا رہا ہوں، جب مہنگائی بڑھتی جائے گی، سنیے غور سے، ذرا ٹھنڈے دل سے سنیے، مہنگائی بڑھتی جائے گی، مال چند ہاتھوں میں آتا جائے گا، مہنگائی بڑھتی جائے گی۔ بادشاہوں کے بس میں نہیں ہے مہنگائی کا بڑھانا یا کم کرنا۔ آپ نے بادشاہ بدلتے دیکھے ہیں، مہنگائی کم ہوتے نہیں دیتی، بڑھتی دیتی ہے۔ ہم بھی کیسے دیوانے ہیں، ہر نئے آنے والے بادشاہ سے توقع رکھ بیٹھتے ہیں شاید یہ ہماری مہنگائی کو کنٹرول کر سکے گا۔ کیسے دیوانے ہیں، اور بادشاہ پھر کنٹرول نہیں کر سکتا، اس کے بس میں نہیں۔ اور ایک بات اور بھی ہے، ذہن نشین رہے، کبھی بادشاہ نہیں چاہے گا مہنگائی ہو، کبھی نہیں چاہے گا۔ اسے پتا ہے اگر مہنگائی ہو گئی تو یہ اتنا عوام ہے، سارے میرے خلاف ہوں گے، ان کے میرے بارے میں رائے اچھی نہیں ہوگی، پر بادشاہ کے بس میں نہیں، عرشی فیصلے ہیں۔ جب مہنگائی بڑھتی جائے گی اس وقت آپ کی نظر فوراً یہ دیکھیں، وہ لوگ جو سوال نہیں کر سکتے ان کے ساتھ ہمارا معاملہ کیا، جو سوال نہیں کر سکتے، جو سوال نہیں کر سکتے ان کے ساتھ ہمارا معاملہ کیا، جو سوال نہیں کر سکتے۔ اور جو سوال کرنے والے ہیں ان کا حال نہ پوچھیں، ان کی دولت کا، ان کے مال کا، ان کا حال نہ پوچھیں۔ جو سوال کرنے والے ہیں وہ سوال کر کے اتنا کچھ کما لیتے ہیں کہ شاید جو سارا دن محنت خون پسینہ کر کے نہ کماتا ہو، پر نسلوں میں فقر و غربت، اور نسلوں میں اور قیامت کے دن کی رسوائی ہمیشہ کے لیے۔ پیشہ ور سوالی کی بات کر رہا ہوں، پروفیشنل پیشہ ور لوگ جو ہیں، اس دور میں آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے ان سفید پوش لوگوں کا، جن کا بھرم ہے، ان کا بھرم کیسے رکھیں، کہیں ان کا بھرم نہ ٹوٹ جائے، کہیں ان کا بھرم نہ ٹوٹ جائے، ان کا بھرم نہ ٹوٹ جائے۔ اپنی زندگی کے سفر میں اللہ سے منوائیں، میری منت ہے، آئیں پھر ہم اللہ سے منواتے ہیں، حضرت علی کی دعا سنتے ہیں، اور ایسے طریقے سے سنتے ہیں، ایسے جذبے سے سنتے ہیں، ایسے درد سے سنتے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی دعا اس غم سے، اس جذبے سے، اس درد سے سنتے ہیں حضرت علی کی دعا کہ اللہ سے ہمیں مانگنا ایسے آ جائے۔ ہاں، یہ سبق ہے ہمارے لیے۔ 14 صدیاں پہلے ہمیں سبق ملا، اور یہ ملا کہ او لوگوں، او بندو، آنے والے دور میں طرح طرح کی زندگی کے لوگ آئیں گے، نقشے آئیں گے، صورتیں اور سیرتیں آئیں گی، اور حسن و جمال آئے گا، کبھی کون سی کبھی چیز، پر تمہاری نظر اللہ سے نہ ہٹنے پائے۔ کس سے نہ ہٹنے پائے؟ کس سے؟ ہاں، حضرت علی نے یہ سبق دیا ہے کہ تمہاری نظر اللہ سے نہ ہٹنے پائے۔ اگر مجھے شیر خدا کہتے ہو، اور واقعی آپ ہیں، اور مجھے حیدر کرار کہتے ہو، واقعی آپ ہیں، مجھے داماد رسول کہتے ہو، واقعی آپ ہیں، یہ سچ ہے، پھر میری بات یہ بھی مانو کہ میں کس سے مانگ رہا ہوں اور کس طرح مانگ رہا ہوں، اور میرے مانگنے میں کتنی ساری ہے، منت ہے، منت ہے، منت ہے۔ تم بھی ایسے منت کرنا اللہ سے مانگنے میں، ہاں، ایسے مانگنے میں اللہ کی منت کرنا، اللہ کو ایسے منانا، اور اللہ سے ایسے منوانا، اللہ کو ایسے منانا اور اللہ کو ایسے، ہاں ہاں ہاں، یہ ہے، یہ زندگی کا سبق ہے۔ یہ صرف عربی کے الفاظ نہیں ہیں، اس کے لفظوں پہ غور کریں،
اور تنہائی میں بیٹھ کے اپنے گھر میں یہ دعا سنا کریں یا پڑھا کریں. اس کے علاوہ بھی ہفتے میں 1 دفعہ یہ عمل کر لیں, ہفتے میں چند بار کر لیں, ہفتے میں 1 مرتبہ کر لیں, 7 مرتبہ کر لیں, روز کر لیں, 11 مرتبہ, چند مرتبہ کر لیں. پر یہ سبق ہے, یہ صرف دعا نہیں ہے. دیکھو بات سنو, ایک ہے دعاؤں کا پڑھنا, ایک ہے دعاؤں کا مانگنا. حضرت علی نے دعا پڑھی نہیں, مانگی ہے. ہم ابھی پڑھیں اور پھر ساتھ مانگیں بھی صحیح, اور مانگنے کا سلیقہ سیکھیں. اس لیے کہتے ہیں مجھے کچھ خبر نہیں تھی تیرا درد کیا ہے یا رب, تیرے عاشقوں سے سیکھا, تیرے سنگ در پہ مرنا, مجھے آ گیا ہے جینا, مجھے آ گیا ہے مرنا. ان ہستیوں نے مرنا جینا سکھایا ہے. ان ہستیوں نے ہمیں زندگی کے سبق دیے ہیں, عروج کے بھی, زوال کے بھی, شوکت کے بھی, شہنشاہیت کے بھی. ہم نے تو یہ سیکھنا ہے, ہم نے تو یہ سیکھنا ہے. اللہ سے منوانا ہے, اور منوانا ان ہستیوں سے سیکھنا ہے کہ میرے رب کو کن کن خطابات اور القابات سے یاد کر کر کے میرے اللہ کو منا رہے ہیں کہ اللہ تو مان جا. تیرے ماننے سے پھر یہ جہاں چیز ہے کیا, لوح و قلم میرے ہیں. پھر اللہ تو مان جا. آج اس عمل کی 5ویں جمعرات ہے, اور اس کی جو اختتامی دعا ہے وہ 9 محرم بعد نماز مغرب ہوگی. اس میں آپ لنگر دل کھول کر لائیں گے, خود بانٹیں گے. 9 محرم حرام بعد نماز مغرب اس کی اختتامی الوداعی دعا ہوگی. آج ہمارا باب نمبر 37 سے 45, 37 سے 45 ہے. کتاب کو دیکھتے ہوئے اس پہ انگلی پھیرتے جائیں گے, انگلی پھیرتے جائیں گے. کتاب کو دیکھتے ہوئے اس پہ انگلی پھیرتے جائیں گے. اور ہر باب پہ جب ختم ہوگا باب تو اس میں الغوث آتا ہے, تو اس میں آمین آمین کہیں گے اپنی مرادوں کا تصور کر کے. اور عمل مکمل ہونے کے بعد وہی انگلی انشاءاللہ اپنی آنکھوں اور دل پر پھیریں گے. تو آج کے بعد یہ سبق ہے کہ ہم نے, حضرت علی نے ہمیں اللہ سے مانگنا سکھایا ہے, گڑ گڑانا سکھایا ہے, بھکاری بننا سکھایا ہے. وہ 2 رکعت نماز نفل حاجت 3 دفعہ سورۃ یاسین ہو, حضرت علی کی دعا ہو, فرض نماز کے بعد دعا ہو, ذکر ہو, تسبیحات ہو, وظیفہ ہو, یا آپ کو روحانی جانثاروں کا عمل دیا ہے, روحانی جانثاروں کا عمل دیا ہے, اس میں اللہ سے منوانا ہو, یا آپ کو کوئی روحانی ٹارگٹ دیا ہے یا روحانی عمل دیا ہے, اس میں منوانا ہو. ہمیں تو اللہ سے منوانا ان ہستیوں نے سکھایا ہے. ان ہستیوں کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. ان ہستیوں کا شکریہ کہ انہوں نے ہماری نظریں اللہ کی طرف بڑھائی ہیں, اللہ کے غیر کی طرف نہیں بڑھائی. کتنا احسان ہے. حضرت علی نے ہمیں بت پرستی پہ نہیں لگایا, رب پرستی پہ لگایا. ان کا احسان ہے. یہ ان کا جذبہ تھا, یہ ان کی سچی کڑھن تھی کہ وہ چیز اللہ کے لیے کی انہوں نے. اور اللہ کے لیے جو عمل ہوتا ہے وہ قیامت تک چلتا ہے. یہ عمل قیامت تک چل رہا ہے. اور کوئی بندہ آئے, صوفی جیسا بندہ, اجمل جیسا بندہ یہاں منبر پہ بیٹھے اور منبر پہ شہرت حاصل کر کے پھر اس کو کیش کرے, ایسے بندے سے بچ کے رہو, ایسے بندے سے وقفہ کرو, ایسے بندے سے دور رہو. اس پیغام کو پھیلاؤ کہ اس بندے سے دور رہیں جو اللہ کے لیے نہیں ہے, جو اللہ کے لیے نہیں ہے. اور جو اللہ کے لیے ہوتا ہے وہ حضرت علی کی یہ دعا ہے, قیامت تک تابناک ہے, تابندہ ہے, زندہ ہے, سرمدی ہے, شاد و آباد ہے. جو اللہ کے لیے ہے. اور جو اللہ کے لیے نہیں ہوتی وہ ذات کے لیے ہوتی ہے, اور ذات مفادات لے لیتی ہے. جیسے بندہ آیا تسبیح خانے کے منبر پہ آ کے مفادات لے کے پھر اس کے بعد اس نے اپنی ذات کے لیے مفادات لیے. ایسے بندے سے دور رہنا. آئیں پھر درود پاک پڑھیں دل کی گہرائیوں میں. پہلے اپنے دل کو متوجہ کریں, اللہ کی طرف متوجہ کریں. امام زین العابدین یہ کرتے تھے, دل کو اللہ کی طرف متوجہ کریں. متوجہ کر کے سب فکریں, سب غم چھوڑ دیں, سب سوچیں چھوڑ دیں. اللہ کی طرف متوجہ کر کے اس دعا کو دیکھیں, اس کے ترجمے پہ غور کریں, اس پہ انگلی پھیریں اور درود پاک پڑھیں. دعا شروع سنتے ہیں. اللہم صلی من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به
يا من كل شيء صائر إليه، يا من كل شيء يسبح بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهه سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغام خلصنا من النار يا من لا مفر إلا إليك، يا من لا مفزع إلا إليك، يا من لا مقصد إلا إليك، يا من لا منجى منه إلا إليك، يا من لا يرغب إلا إليك، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا عليك، يا من لا يرجى إلا هو، يا من لا يعبد إلا هو سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغام خلصنا من النار يا خير المرهوبين، يا خير المرغوبين، يا خير المطلوبين، يا خير المسؤولين، يا خير المقصودين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين، يا خير المحبوبين، يا خير المدعوين، يا خير المستأنسين سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغام خلصنا من النار اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاطر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناظر يا ناصر سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغام خلصنا من النار يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف البلوى، يا من يسمع النجوى، يا من ينقذ الغرقى، يا من ينجي الهلكى، يا من يشفي المرضى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وأحيا، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغام خلصنا من النار يا من في البر والبحر سبيله، يا من في الآفاق آياته، يا من في الآيات برهانه، يا من في الممات قدرته، يا من في القبور عبرته، يا من في القيامة ملكه، يا من في الحساب هيبته، يا من في الميزان قضاؤه، يا من في الجنة ثوابه، يا من في النار عقابه سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغام خلصنا من النار يا من إليه يهرب الخائفون، يا من إليه يفزع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتحيرون، يا من به يستأنس المريدون، يا من به يفتخر المحبون، يا من في عفوه يطمع الخاطئون، يا من إليه يسكن الموقنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغام خلصنا من النار اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب
يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغام خلصنا من النار يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرأف من كل رؤوف سبحانك يا لا إله إلا أنت الغام خلصنا من النار يا غالبا. انگلی دل پہ پھیر دیں، آنکھوں پہ پھیر دیں. سبحان اللہ. خلوص اور سچائی کے ساتھ جو بول آج صدیوں اس بولوں کو نہیں مٹا سکے. جن بولوں میں خلوص ہے، جن بولوں میں سچائی ہے، جن بولوں میں صرف اللہ ہے، اپنی ذات سے نکل کے. حضرت علی کیا کرتے؟ زیادہ سے زیادہ اپنے شہزادوں کو، حسنین کریمین کو وہ یہ دعا سکھا کے چلے جاتے، وہ اپنی نسلوں کو سکھا کے چلے جاتے. ہم جیسے فقیروں کے پاس تو نہ پہنچے. یہ ہے اپنی ذات سے نکل کے امت کے لیے سوچنا، انسانیت کے لیے سوچنا. آج جس مذہب اور جس رنگ جس نسل کا بندہ یہ دعا پڑھے اس کو خیر ملے گی، اس کو برکت ملے گی. میں تسبیح خانے کے منبر میں آج یہی بات، کل یہی بات، آئندہ بھی یہی بات میرا ذہن کہتا ہے چلے کہ جس کا مطلوب صرف اللہ ہو، اپنی ذات نہ ہو. تسبیح خانے کے منبر پہ آیا، چہرہ دکھایا اور اس کے بعد اپنی ذات کو کیچ کرنا شروع کر دیا. جیسے میں نے ابھی کسی بندے کا نام لیا ہے، بہت نامناسب بات ہے. تسبیح خانے کی یہ ترتیب نہیں ہے. ایسے بندے کے بارے میں لوگوں کو بتائیں کہ اس سے بچ کے رہیں. یہ حضرت علی نے ہمیں خلوص سکھایا ہے. کیا خیال ہے؟ سچوں کی باتیں بھی سچی ہوتی ہیں اور سچے سچی راہوں پہ لگاتے ہیں. حضور سچے، حضور کا گھرانہ سچا، ان گھرانے کی راہیں سچی. انہوں نے ہمیں سچوں نے سچی راہوں پہ لگایا. ہم نے حضرت علی کی دعا سنی اور اللہ سے منتیں سنی اور ہمیں احساس ہوا انہوں نے ہمیں کن راہوں پہ لگایا اور کس اللہ جیسی مقدس ہستی کے مانگنے پہ لگایا. کس کے مانگنے پہ لگایا؟ اور یہ مانگتے رہیں گے اور ساری عمر ہمارا مطلوب، ہمارا مقصود، ہمارا محبوب کون ہوگا؟ کون ہوگا؟ اللہ ہی ہوگا. یہ ان ہستیوں کا سبق ہے، یہ ان ہستیوں کا زندگی کا سلیقہ ہے، یہ طریقہ ہے. اللہ پاک ان ہستیوں کو اپنی شان کے مطابق جزائے خیر عطا فرمائے. اب بیٹھ کے درود پاک ہم 3 دفعہ پڑھیں. بیماریوں کا تصور کریں اور اتنی شفا ہے اس میں، اتنی شفا ہے، اتنا شفا ہے کہ جب سے یہ درود پاک پڑھنے کا عمل شروع ہوا ہے اتنے واقعات مل رہے ہیں لوگوں کے کہ آپ ابھی ہم بیٹھ کے 3 بار درود پاک پڑھیں گے. وہ 3 بار نہیں ہوگا، وہ 3 بار نہیں ہوگا. اس وقت یہاں کا مجمع، یہاں کی خواتین کا مجمع، پوری دنیا ہمارے ساتھ براہ راست ہے، اس کا مجمع، پھر بعد میں سننے والوں کا مجمع. لاکھوں لاکھوں اور لاکھوں درود پاک بیٹھ کے ہم پڑھیں گے جسمانی اور روحانی بیماریوں کی نیت کر کے. اپنی بھی، اپنے گھر، اپنے رشتہ دار، تسبیح خانے کے مخلصین، ان سب کا تصور کر کے پڑھیں گے. پڑھیں اللہم صلی علی محمد بعدد کل داء ودواء وبارک وسلم. سبحان اللہ، کیا مبارک درود ہے کہ جسمانی روحانی بیماریاں، وہ جادو ہیں، جنات ہیں، وہ لا علاج بیماریاں ہیں، وہ بے اولادی ہے، وہ کوئی نشہ ہوا ہے، اس کے لیے انوکھا ہے. پھر پڑھیں اللہم صلی علی محمد بعدد کل داء ودواء وبارک وسلم. یعنی اس مجمع میں کوئی ایسا ہوگا، رب کا کوئی ایسا رنگا ہوا بندہ ہوگا یا مجمع میں نہیں ہوگا، کوئی جنات میں ہوگا، شاید جنات میں ہو. اچھا جنات چلو فرشتے تو ہیں، سچ بات ہے، فرشتے بھی ہمارے ساتھ پڑھ رہے
और पूरी दुनिया में कोई अल्लाह की बंदी और बंदा वो हमारे साथ दरूद शिफा पढ़ रहा है, और दरूद शिफा रोगों, दुखों, तकलीफों, मुश्किलों का आखिरी हाल है। फिर पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लम आमीन। अब ये सारा दरूद और अपनी तमाम नफली इबादत, कुरान तिलावत, पूरे हफ्ते की नफली इबादत हम क्यों ना अपने प्यारों को दे दें, अपने मरहूमीन को दे दें, और अपनी दुनिया से रुखसत वालों को दे दें। अपनी वालदा है, वालिद है, बहन है, भाई हैं, दादा परदादा, नस्ल दर नस्ल पिछली नस्लों को जिनकी कब्रों के निशान मिट गए, इंतजार में है कोई हमें एक जरा दे देता। हदीस में आता है शबे जुमा, जैसे आज शबे जुमा है, रूहें घर के दरवाजे के बाहर आके सदाएं लगाती हैं। हदीस में है सदाएं लगाती हैं, हमें कोई हिस्सा, हमें कोई सदका, हमें कोई दुआ, हमें। घर वाले गफलत में होते हैं। आज अपनी रूहों को, अपने बड़ों की रूहों को, अपने प्यारों की रूहों को खुश होंगी, कहेंगी कहां तस्बीह खाने जाते हो, फिर जाओ वहां जाके हमारे लिए हदिये ले आओ, तोहफे ले आओ। भूल गए लोग, तो जिंदों को भूल गए, जिंदों को भूल गए, जिंदों को भूल गए। मैं उस दिन अपने बेटे से कह रहा था, मैंने कहा पता नहीं क्यों मेरी बहन मुझे अभी भूली नहीं, सारा दिन में याद आती है, अम्मा अब्बा याद आते हैं, मुर्शिद याद आते हैं। ये चार हस्तियां मेरी जिंदगी में ऐसे घूमती रहती है हर सांस। एक अल्लाह वाले थे, आखिरी वसीयत फरमाई अपने बेटे को, आखिरी वसीयत फरमाई, जाते जाते मौत की हिचकी को जरा गौर से सुन, जिंदगी भर का खुलासा इसी आवाज में है। आखिरी वसीयत फरमाई, क्या फरमाई जरा गौर से सुनना। जो वसीयत तस्बीह खाना जिंदा कर रहा, कहने लगे बेटा सारे भूल जाते हैं, मुझे जरा देर से भूलना, सारे भूल जाते हैं, मुझे देर से भूलना, सारे भूल जाते हैं, मुझे देर से भूलना, हाँ मुझे देर से भूलना। अपने प्यारों के लिए, अपने मोहसिनों के लिए हदिया देंगे। ये दरूद भी तमाम इबादत नफली आप तसव्वुर करेंगे कि हमने एक जगह जमा कर दिया, और फिर तसव्वुर करेंगे कि तस्बीह खाने में फरिश्ते हमें झोलियों में भर भर के हदिया दे रहे हैं, और हम अपने हदिये अपनी प्यारों को हदिया कर रहे हैं। कर लिया तसव्वुर? हाँ, सारे हदिये अल्हम्दुलिल्लाह हदिया उन लोगों तक पहुंचे जो इसके हकदार हैं, तलबगार हैं, जिनका कोई नाम लेने वाला नहीं पूरी उम्मत में, जिनकी कब्रें, जिनके निशान मिट गए, जिनके निशान मिट गए। अल्लाह को अकबर। ये जिंदगी का एक निजाम है जो तस्बीह खाना जिंदों को भी याद रखता है, और जो इस दुनिया से रुखसत हो गए उनको भी याद रखता है, और पैगाम देता है ना भूलना। और मेरी मिन्नत है अपने प्यारों की कब्रों में जाया करें, जाया करें, फूल लेके नहीं, कोई जरूरी नहीं फूल लेके, दरूद के फूल लेके, कलमे के फूल लेके, सूरत फातिहा के फूल लेके, उनके जानने वालों के साथ अच्छा सलूक जाया करें। मेरी अम्मा क्या करती थी, हमें कब्रिस्तान भेजती थी, अम्मा अब्बा, अम्मा दादा दादी के मज़ारात में भेजती थी, और फिर फरमाती थी बेटा आज जाने की आदत बनाओगे तो कल हमारे पास भी आओगे। और वो ऐसी आदत बनी, ऐसी आदत बनी, जिंदगी की कितनी मसरूफियत हो। एक अल्लाह वाले ने मुझे बात कही, कहने लगे मैं मदीना मुनव्वरा गया, नहीं मक्का गया, तवाफ किया, उम्रा करके फौरन मदीना निकला, आका के रोजे पे सलाम पेश किया, थोड़ा वक्त वहां गुजरा, अगली फ्लाइट थी मेरी, किसी और मुल्क में जाना था, मदीना से एयरपोर्ट से, वहां निकला, किसी को ख्वाब आया, हुजूर आए ख्वाब में, आका कमली वाले, कहने लगे उसको जाके कह दे तो हमारे शहर में तो नहीं आया, बाहर से चला गया। मैं सोचा मैं तो मदीना गया हूं, हुजूर के रोजे पे हाजिरी दी है, सलाम पेश की है आका की बारगाह में। सोचते सोचते मुझे समझ ना आई, फिर मैंने अल्लाह से मांगना शुरू कर दिया, अल्लाह इस ख्वाब की ताबीर मुझ पे खोल दे। तो ख्वाब की ताबीर ने खोली, मेरे हुजूर का सारा शहर तो जन्नतुल बकी कब्रिस्तान में सो रहा है, मेरे हुजूर का सारा शहर तो बकी के कब्रिस्तान में सो रहा है। कहा बस, उसके बाद मैंने फैसला किया कभी मैं मदीना मुनव्वरा में जितना मुख्तसर वक्त के लिए जाऊं,
اتنا مختصر وقت کے لیے، پر حضور کے شہر کو نہیں بھولوں گا۔ جایا کریں اپنے پیاروں کی قبروں میں، جو وقت ملے، جب سہولت ہو ضرور جایا کریں، سال کے ساتھ نہیں، سال کے بعد نہیں، جایا کریں۔ میری درخواست ہے، میری منت ہے، جایا کریں۔ کون بتاتا یہ باتیں؟ رواج ہی ختم ہو گیا، ماں باپ کے پاس یہ باتیں ختم ہو گئی، خود ماں باپ کے پاس ہی ختم ہو گئی۔ جو ماں باپ بیٹھ کے بتائیں کہ بیٹا آج دادا دادی کو، اماں ابا کو، اپنے موسموں کو کوئی ہدیہ دیا، بیٹا ان کو بھی دے دیتے۔ ان کی قبروں پہ گئے، ہفتے کے بعد چلو کوئی بات نہیں، 8 دن کے بعد، 5 دن کے بعد گئے، ماں باپ ہی ہوتے ہیں، ماں باپ ہیں، ایسی نہیں بات، لیکن بہت کم، بہت کم۔ انشاءاللہ یہ رسیاں ہیں میرے پاس، اس پہ عمل ہوگا۔ رسیوں پہ ابھی کاغان کے جو درس ہے ہمارا جمعے کے دن، ہفتے کے دن صبح 11 بجے، یہ اس پہ ساتھ سختی کا عمل ہوگا۔ یہ رسیاں ہیں، اس پر ساتھ سختی کا عمل ہوگا۔ اور یہ میرا مشورہ یہ ہے کہ جو کاغان کے درس میں جانے والے ہیں وہ اگر ہمارا ساتھ سختی کا درس سن لیں، ادھر ہو جائیں تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں، اگر درس سن لیں نا، 10ویں قسط ہے، 10ویں قسط ہے، اگر وہ سن لیں تو ان کو اس کا فائدہ ہوگا۔ یہ انشاءاللہ یہ عمل کاغان میں ہوگا، اور یہ زندگی میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے۔ رسی ہر کسی کے ہاتھ میں دی جائے گی، گرا دی ہے، اور عمل کرایا جائے گا، اس کے بعد اس کو دفن کر دیا جائے گا۔ بہت کمال عمل ہے۔ اور سفر عراق میں جو تسبیح کے دانے بچے تھے، آپ کی امانت ہے، جب تک بچے ہیں آپ کو ملتے رہیں گے، وہ بھی انشاءاللہ میں خود وہاں تقسیم کروں گا، تقسیم کروں گا۔ یہ تحفے ہیں زندگی کے، یہ سنبھالتے رہیں، لیتے رہیں۔ اور آپ کو علم ہے کہ آپ دنیا کا ایک طاقتور وظیفہ کر رہے ہیں، یا لطیف ہو، یا لطیف ہو، یا ودود ہو، بہت طاقتور وظیفہ ہے۔ تھیلی ہے، جس تھیلی کے اندر 50 گرام کالی مرچ ہے، 50 گرام کلونجی ہے، 50 گرام کالے ماش ہے، اور 50 گرام ہرمل ہے۔ اور یہ عمل ہے کالے لوگوں کے لیے، کالے جادو کے لیے، کالے لوگوں کے لیے، کالے روگوں کے لیے۔ بہت طاقتور عمل ہے، بہت طاقتور عمل ہے، بہت طاقتور۔ کالی دنیا، کالے لوگ، کالے روگ، جنات کی کالی دنیا، جادو کی کالی دنیا، بندشوں کی کالی دنیا، مشکلات کی کالی دنیا، دکھوں کی کالی دنیا، مسائل میں دھنسی ہوئی دنیا کی کالی دنیا، طلاقوں کے نام پہ، جھگڑوں کے نام پہ، نفرتوں کے نام پہ، اندر بغض اور کینہ ہے، کالی دنیا ہے، اندر نفرت ہے، کالی دنیا ہے، یہ کالی دنیا ہے۔ اور ایمان کی دنیا نوری دنیا ہے، نورانی دنیا ہے۔ یہ سانس روک روک کے پڑھیں گے، جتنا سانس روک روک کے پڑھیں گے اتنا فائدہ ہوگا۔ یہ کالی دنیا ہے۔ اور پھر کالے لوگ، ایسے لوگ جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ اولئک کالانعام بل ہم اضل، وہ انسان نہیں، وہ جانور ہیں، جانور نہیں، جانوروں سے بدتر ہیں، کتے، خنزیر، بندر۔ کالے دنیا، کالے لوگ، اور کالے جنات، خبیث جنات، جن کا انسانوں سے کوئی لینا دینا نہیں، جن کا تعلق صرف انسانوں کو نقصان پہنچانا ہے، جس کے اوپر سورت فلق ہے، جس پہ سورت ناس ہے، جس پہ سورت قل یا ایھا الکافرون ہے، یہ کالے لوگ ہیں۔ اور اس کے بعد پھر آتے ہیں زندگی میں کالے روگ۔ روگ کہتے ہیں دکھوں کو، دکھ درد اولڑے گل پہ گن، دکھ درد اولڑے گل پہ گن، ایک مک دینی بے ول پہ گن۔ ایک ختم نہیں ہوتے، دوسرے شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک مک دینی بے ول پہ گن، دکھ درد اولڑے گل پہ گن، ایک مک دینی بے ول پہ گن۔ یہ دکھوں کے روگ، تکلیفیں، یہ تھیلی والا عمل آپ کر رہے ہیں، طاقتور ترین عمل ہے۔ جس معاشرے میں، یاد رکھیے گا، اور جس زبان میں اللہ کے یہ 2 نام لطیف اور ودود ہوں گے، یہ فقیر کی بات یاد رکھیے گا، جس معاشرے میں، جس زبان پہ یہ 2 نام ہوں گے، لطیف اور ودود، اللہ پاک جل شانہ ان کی نسلوں میں کیا کمی نہیں دے گا۔ اس کی پوری لسٹ ہیں، اس کی فہرستیں ہیں، اس کا پورا ریکارڈ ہے کہ اللہ پاک ان کی نسلوں کو کیسے پالے گا، کیسے سنوارے گا، اور اس کی نسلوں کو اللہ کیسے مالا مال کرے گا، اس کا پورا نظام ہے۔ جن کے بولوں کے بول لطیف اور ودود کے ساتھ شروع ہوتے ہیں، جن کی سانسوں میں لطیف اور یا ودود اور رچی بسی ہوئی ہیں،
जिनकी सांसों में, जिनके जज्बों में या लतीफो या वदूद चल रहे हैं, जिनकी जिंदगी में या लतीफो या वदूद है, वो दुनिया के खुशकिस्मत लोग हैं। वो एक तस्वीर पढ़ लें पर ध्यान वाली, वो एक तस्वीर पढ़ लें पर तसव्वुर वाली, वो एक तस्वीर पढ़ लें पर अल्लाह के ताल्लुक वाली, वो एक तस्वीर पढ़ लें अल्लाह की जात आली के कुर्ब वाली, वो एक तस्वीर पढ़ लें गिड़गिड़ा के, वो एक तस्वीर पढ़ लें मांग के, वो एक तस्वीर पढ़ लें पर भिखारी बन के, वो एक तस्वीर पढ़ लें साहिल बन के, वो एक तस्वीर पढ़ लें मंगता बन के, वो एक तस्वीर पढ़ लें मोहताज बन के, वो एक तस्वीर लाखों तस्वीरों पे गालिब है, वो एक तस्वीर लाखों तस्वीर पे गालिब है। मुआशरे के दुख और कांटे चुनते जाएं, चुप करके चुनते जाएं, फूल बिखेरते जाएं। सिला क्या मिलेगा? आंखें खोल के सुन लें। सिला क्या मिलेगा? दिल को मुतवज्जह करके सुन लें। सिला क्या मिलेगा? मेरी तरफ देख के सुने। सिला क्या मिलेगा? अपनी तवज्जो को हर तरफ से हटा के सुने। सिला यह मिलेगा, फिर सुने बात। लोगों के लिए कांटे चुनते जाएं और फूल बिखेरते जाएं। सिला क्या मिलेगा? सिला यह मिलेगा, आपकी नस्लें कभी कांटे नहीं चुनेंगी, आपकी नस्लों के लिए फूल ही फूल होंगे। रिस्क के फूल, सेहत के फूल, खुशियों के फूल, तवंगरियों के फूल, आंसू उम्मीदों के फूल, सुख सुकून के फूल, चैन राहत के फूल, आफियत बरकत के फूल, नस्लों के लिए फूल। क्यों? हालात और तारीख बताती है, जिन्होंने जमाने के लिए जिंदगियां तंग की। पिछले दिनों लाहौर का एक मशहूर बदमाश था, 1950-60 तक रहा हो, 60-65 तक, बस मशहूर बदमाश था लाहौर का, मैं नाम नहीं लेता। उनका खानदान मेरे पास आया। उनके हालात मुझे किसने बताया? अनारकली में एक मस्जिद है, चिकू वाली मस्जिद, गुम्बद रोड पे अनारकली में। उस मस्जिद में एक साहब होते थे, खुर्शीद साहब रहमतुल्लाह अलैह, फौत हो गए। वो उसके यार थे, साथी थे, वो भी उसी दुनिया के आदमी थे। रब ने जिंदगी बदली और जिंदगी अल्लाह का निजाम बदला, वो बदल गए। खुर्शीद साहब से मेरी चंद नशिस्तें हैं, चंद मुलाकातें हैं खुर्शीद साहब से। तो खुर्शीद साहब ने मुझे उस लाहौर के किंग का बताया जिसका लाहौर में सिक्का चलता था। सुना हुई थी बात, में सुनी हुई, बड़े हालात अजीब और गरीब बताए। उसका खानदान मेरे पास आया। मैं किसी की निशानदही करने की कोशिश नहीं करता, इशारों की नायों में भी नहीं बताता। रब ने जिसके पर्दे रखे हैं, पर्दे ही रहे। लाहौर पहलवानों का शहर है, हर इलाके में किंग होता है। लाहौर सदियों से पहलवान, आज भी पहलवानों के खाड़े हैं। कहां कहां है आपने मुझे बताने हैं। एक दो का मुझे पता है, जहां जोर लगता है पहलवान लंगोट बांध के कुश्तियां लड़ते हैं। टेलीनार के नंबर पे मुझे जरूर बताएंगे। मुझे उस दिन बैठे कहने लगे हमें पहलवानों की कुश्तियां दिखाएं। मैं कहा मौलाना कहां से ले आऊं पहलवान? है एक जगह अखाड़ा है, एक जगह हमारे एक मुखलिस हैं वो लेकर गए तो वो नहीं था, बंद हो गया। एक जगह है, फिर इनको दिखाया कि ये होता था खेल जिसमें जिंदगी की बेहतरीन एक लाजवाब सेहतमंदी भी होती। तो मुझे पहलवानों का बताएं, जरूर बताइएगा। बातों से बात निकली तो क्या बात? हाँ, वो उनके साथ थे, उनका खानदान आया और उस खानदान के जो हालात हैं ना, यकीन जानिए मैं दुनिया के जितने दुख के अल्फाज चुनूं, अल्फाज खत्म हो जाए, गम के लफ्ज चुनूं, खत्म हो जाए, कराह आह के लफ्ज चुनूं, खत्म हो जाए। उस वक्त जिस चीज पे हाथ रखते थे उन्हीं की होती थी, किसी की जरूरत नहीं होती थी वो उनसे वो चीज खाली करवा ले या वापस ले ले, उनकी होती थी। जिस पे हाथ रखते थे उन्हीं का वो माल होता था। कौन माई का लाल दुनिया में आया है जो उनके आके उनसे छीन सके, उनसे ले सके? पर जिंदगी थोड़ी होती है इन चीजों की जिंदगी बड़ी थोड़ी होती है। और या लतीफ या वदूद की जिंदगी बड़ी लंबी होती है, बहुत लंबी जिंदगी होती है। या लतीफ या वदूद की बड़ी जिंदगी लंबी होती है, बड़ी जिंदगी लंबी होती है। ये करीम से मांगना, जिसको मैं अक्सर कहा करता हूं, आज वो लफ्ज आपको मजीद समझ आएंगे।
जो लोगों की जेब से निकला है वो तेरी जेब में रह नहीं सकता, जो तूने अल्लाह के खजानों से लिया है वो तेरी जेब से जा नहीं सकता। जो लोगों की जेब से तूने किसी बहाने से, किसी अंदाज से, जैसे भी है, मैं वजाहत नहीं करता, लिया है, वो तेरी जेब में नहीं रह सकता। जो अल्लाह के खजानों से लिया है वो तेरी जेब से जा नहीं सकता, चाहे वो कितनी महंगाई कहां से कहां चली जाए। रब खिला के भी दिखाएगा, पिला के भी दिखाएगा, पहना के भी दिखाएगा और छांव में बिठा के भी दिखाएगा। तपती धूप नहीं, छांव, छांव। जो अल्लाह के खजानों से मिला है और जो अल्लाह के खजानों से तूने पाया है, अल्लाह करके दिखाएगा। यही अल्फाज है हज़रत अली की दुआ के, यही बोल हैं कि अल्लाह से मांगो, अल्लाह के खजानों से लेना सीखो। अल्लाह के खजानों से हज़रत अली पुकार पुकार के फरमा रहे हैं, लोगों को पकड़ पकड़ के, कि देखो अल्लाह से मांगना सीखो, अल्लाह के खजानों से लेना सीखो। और चूंकि तस्बीह खाना अल्लाह के खजानों से लेना सिखाता है, और इसलिए तस्बीह खाने को तकलीफ पहुंची जो बंदा तस्बीह खाने के मिंबर पे आया और मिंबर पे आके खुद लेना शुरू कर दिया, इसलिए तकलीफ पहुंची तस्बीह खाने को। और तस्बीह खाना उसका नाम पुकार पुकार के लोगों को कह रहे, लोगों इस बंदे से हटो, इस बंदे को दूर करो, और लोगों को पैगाम दो, ख्याल करना, इस बंदे से बच के रहना, कि तस्बीह खाने के मिंबर को बेच रहा है। जिन जुबानों में या लतीफ या वदूद होगा, और जो अल्लाह के खजानों से लेना चाहेंगे, और जो इन काली थैली के दानों में पढ़ के, फूंक के, और फिर आखिर में इंशाअल्लाह ताला इसकी जो अख्तामी दुआ होगी ना, काली थैली की जो अख्तामी दुआ है, वो 10 मुहर्रम को सुबह 10 बजे है। इस काली थैली, काली दुनिया, काले लोग, काले रोग, इसकी जो अख्तामी दुआ है, अलविदाई दुआ, वो 10 मुहर्रम 10 बजे होगी। और आप लंगर खूब दिल खोल के लाएंगे और अपने हाथों से तकसीम करेंगे, सखावत की इंतहा कर देंगे। ये जिंदगी का सबक है, हमें बता रहा है। या लतीफ हो, या लतीफ हो, या वदूद, या लतीफ हो या वदूद को अगर थोड़ी सी तवज्जो दे दें, एक तस्बीह पढ़ने से, आप ज्यादा ना पढ़ें, एक तस्बीह पढ़ें, पर गिड़गिड़ा के पढ़ें, जैसे अभी हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, टूक के पढ़ें, गिड़गिड़ा के पढ़ें, टूक के पढ़ें, मोहताज बन के पढ़ें, साइल बन के पढ़ें। अच्छा, यहां हमने इसकी मशक करनी है, सुने गौर से, पहले मेरी बात सुन ले, इसकी हमने यहां मशक करनी है, मशक करनी है, इसकी मशक करनी है। क्या? जैसे ना उस्ताद मेरी हजरत मुझे अपने सामने बिठा के फरमाते थे, मुराकबा कर, डूब जा। मैं मुराकबे में बैठता था, मुराकबे में बैठता था, फरमाते थे नहीं तवज्जो नहीं बनी, तेरी तवज्जो बनती तो मेरे दिल पे तवज्जो आती। मैं तवज्जो दे रहा हूं तो ले नहीं रहा, मैं तवज्जो दे रहा हूं, तारे तवज्जो ले मेरी। जी हजरत ठीक है, अब तवज्जो की, हाँ अब थोड़ी सी बनी थी, फिर टूट गया था, अब तवज्जो फिर बना। ये उस्ताद सामने बिठा के फन सिखाते, कोई भी फन। इसी तरह तस्बीह खाने में बैठ के हमने अल्लाह से तवज्जो लेने, अल्लाह की तरफ तवज्जो करने, और सिर्फ अल्लाह का नाम अल्लाह के ध्यान के साथ पढ़ने का फन सीखना है। नाम किसका और ध्यान किसका? ये फन सीखना है। अच्छा, फायदा क्या होगा? आप फायदा सुन लें। फिर जब भी अल्लाह का नाम लेंगे तवज्जो हो जाएगी, तवज्जो होगी। यही तवज्जो तो औलिया की सिफत है, यही तवज्जो तो विलायत का राज है। यूं हाथ उठाए काम बनवा लिया, कहते उसकी सुनता है, हमारी नहीं सुनता। वो सुनता है तो जरा तवज्जो तो बना। यही तो तवज्जो आपकी जिंदगी में काम आई, आपकी नस्लों का सरमाया बन जाए, और यही तवज्जो आपकी नस्लों के लिए हैरत अंगेज बरकतों खैरों का जरिया बन जाए। यही तवज्जो, यही तवज्जो। क्या ख्याल है? क्या करेंगे? है जी? तवज्जो कैसे बनाएंगे? यहां बैठ के बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? क्या करेंगे बताएं? यह तवज्जो अभी बैठ के हम एक तस्बीह में अल्लाह से अपनी तवज्जो मनवाएंगे, और एक तस्बीह में अल्लाह के साथ बारगाह में अपनी तवज्जो करेंगे। एक तस्बीह में, एक तस्बीह में अल्लाह को अपनी तवज्जो बताएंगे, दिखाएंगे। एक तस्बीह, इस तस्बीह पढ़ें तस्बीह ना, अभी नहीं पढ़े, अभी पहले तवज्जो बना। अब मैं तवज्जो बनाने का तरीका बताता हूं, पहले सुन।
حضرت امام زین العابدین جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے پہلے بیٹھ جاتے تھے، کھڑے نہیں ہوتے. نماز نفل ہے، پکیا نماز ہے، اس کی بات کر رہا ہوں، جماعت کی بات نہیں کر رہا ہوں، اس کی بات کر رہا ہوں. پہلے نماز کے لیے کھڑے ہو، پہلے بیٹھ جاتے تھے اور بیٹھ کے پہلے نماز کا مراقبہ کرتے تھے. کیا کرتے تھے؟ کیا کرتے تھے؟ کیا کرتے تھے؟ ہاں. اور اپنے آپ کو کہتے تھے علی، نام علی تھا، بن حسین، امام حسین کے بیٹے تھے. علی کس ہستی کے سامنے آیا ہے؟ اللہ، ایسی ہستی جو وراء ورا ہے، پھر اللہ کی صفات بیان کرتے ہیں. وہ ہستی قادر ہے، مقتدر ہے، علیم ہے، خبیر ہے، بصیر ہے، غالب ہے. تو اس ہستی کے سامنے آیا تو سوچ اس ہستی سے باتیں کرنے کا طریقہ بھی آتا ہے تجھے؟ حالانکہ ان کو نہیں آتا تھا، اور کس کو آتا تھا؟ اور جن کے ذریعے پوری دنیا کو ملا اللہ سے باتیں کرنے کا سلیقہ، اللہ سے مانگنے کا سلیقہ. پھر فرماتے تھے اللہ سے لینا بھی آتا ہے. اللہ کے سامنے کھڑا ہوا ہے، اپنے سے باتیں کرتے تھے. کیا؟ پہلے اپنے آپ کو تیار کرتے تھے کہ اللہ کے سامنے حاضری ہے اور اللہ کے سے باتیں کرنی ہیں، اور اللہ کے حضور نماز کے نام پہ پیشی ہے. اللہ کے حضور نماز کے نام پہ پیشی ہے. یہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا جو وکیل ہے، خود وکیل مخصوص لباس پہن کے جاتا ہے، خیال کرنا. اور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا جو جج ہے وہ خود مخصوص لباس پہن کے جاتا ہے، خیال کرنا. عدالت میں پیشی ہے، بڑی عدالت ہے، بڑی عدالت ہے. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ دیکھتا ہوں مجھے ہائی کورٹ میں لے گئے. ہائی کورٹ میں دکھے تک کارپیٹ بچھے ہوئے تھے. میں نے کہا ابا یہ کارپیٹ کی وجہ ہے؟ میں کہا ابا صحیح کارپیٹ کے پیچھے میں. فرمایا پاؤں کی آہٹ بھی جج کی توجہ ادھر دلا کے اس کے فیصلے میں غلطی ہو سکتی ہے. اتنی توجہ. نام کس کا اور دھیان کس کا؟ پہلے یہ سیکھ لیں، پھر ایک تصویر میں کام بن جائے گا. پہلے یہ سیکھ لیں، پہلے یہ سیکھ لیں، پھر ایک تصویر میں کام بن جائے گا. کہ برآمدے میں کارپیٹ بچھے ہوئے تھے، جوتوں کی ٹک ٹک اور آہٹ بھی قاضی کی توجہ کو ادھر ادھر نہ کرا سکے. آج ہم اس کو جسٹس کہتے ہیں، جج کہتے ہیں، عرب میں اس کو قاضی کہتے ہیں، اس کی نہ ادھر ادھر کرا سکے. اسی طرح ایک تصویر، بس ایک تصویر، ایک تصویر ایسی جس ایک تصویر میں اللہ کا دھیان ہو، یا لطیف ہو یا ودود ہو. ایک تصویر، ایک تصویر. اور ایک تصویر میں اللہ کا ایسا دھیان ہو کہ اللہ کو ترس آ جائے. میں نے بندے کو، فرشتوں کو کہا اللہ پاک ادھر آؤ سارے فرشتے. جی حضور، نہ تمہارے اندر چاہتے رکھی ہیں، نہ بھوک رکھی ہے، نہ پیاس رکھی ہے، کچھ بھی نہیں رکھا. بیٹھے پرانی بات یاد آئی. ایک بندہ کروٹیں لے رہا تھا. میں نے کہا کروٹیں کیوں لے رہے تھے؟ کہ گیس پھنسی ہوئی تھی، گیس پھنسی ہوئی تھی. اب نکالتا ہوں تو شور آتا ہے کروٹ. میں کہا اللہ تیری کروٹیں میں اللہ کو ترس آئے. میں نے ضرورتیں جو لگا رکھی ہیں، یہ مجبوریاں انسانوں کو لگائی ہیں. فرشتوں کو گیس آتی ہے، کھانا، حاجت، پیاس، بھوک کچھ بھی نہیں. فرشتوں کے ساتھ تو کچھ بھی نہیں لگا ہوا. یہ ساری مجبوریاں اللہ نے میرے آپ کے ساتھ لگائی ہیں. ان مجبوریوں کے باوجود بھی اللہ کا دیکھتا نا کہ میرا بندہ 100% میری طرف متوجہ ہے، 100% میری طرف متوجہ ہے، اور توجہ کرنے کی کوشش ہے. اللہ کو ترس آتا ہے، اللہ کو رحم آتا ہے. بس الا ما رحم ربی، اللہ کو جب رحم آ گیا نا پھر کام بن گیا. اس لیے جہنمیوں کو بڑا پتا ہوگا، جہنمی سوری اس معرفتیں جان لے گا. جہنمی جو ہے جہنم میں جا کے کوئی لفظ ہی نہیں کہے گا. اللہ کو جس لفظ سے پکارے گا نا جہنمی، وہ کہے گا رحم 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 رحم. کیوں؟ مولا اب تیرے رحم سے میرا کام بن سکے گا تو بن سکے گا، اس کے علاوہ کوئی منزل، کوئی راستہ نہیں ہے. رحم رحم رحم. جہنمیوں کو جو لفظ یاد رہے گا نا وہ یہی یاد رہے گا، رحم رحم رحم.
اور جب بندہ سب کچھ چھوڑ کے اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اللہ کو جو اللہ کی توجہ ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں رحم. اللہ کو رحم آ جاتا ہے بندہ، اللہ کو رحم آ جاتا ہے، اللہ کو رحم آ جاتا، بس رحم آ گیا تو کام بن گیا، رحم آ گیا تو کام بن گیا. اور اللہ کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے، اور اللہ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے، اور اللہ کا فضل متوجہ ہوتا ہے، اور اللہ کا کرم متوجہ ہوتا ہے. یہ جو بیٹھ کے ایک تسبیح توجہ سے پڑھیں، پھر پڑھ کیا رہے، ایسا اسم اعظم جتنی بھی دنیا میں اللہ والوں پہ اسم اعظم کھلا ہے سن لینا. 14 صدیوں میں اصحاب رسول، آل رسول، اولیاء، محدثین، مفسرین، مفکرین، متبعین، مصلحین، صالحین، جتنے بھی جن پہ کھلا، اس اسم اعظم میں لفظ اسم ذات اللہ کے بعد طاقتور ترین اسم اعظم میں یہ لطیف اور ودود ہے. یا لطیف ہو یا ودود، یہ اسم اعظم ہے، اور یہ جاندار ترین طاقتور لفظ ہے زندگی کی توڑ پھوڑ کو ختم کرنے کے لیے، اور گھر کی توڑ پھوڑ، اور معاشرے کی توڑ پھوڑ، اور رزق اور صحت اور زندگی میں ناکامیاں، گلیاں بند ہیں، راستے بند ہیں، اور زندگی محدود اور مسدود ہو گئی ہے، اور راستے آخر میں ختم، اور انسان الجھ گیا ہے، اور انسان کہتا ہے کہ کہاں جاؤں، اور موت کو طلب کرتا ہے، مانگتا ہے. لطیف اور ودود جیسے لفظ اس کی زندگی میں خیریں برکتیں لاتے ہیں، راحتیں وسعتیں لاتے ہیں، اور ایسی خوشیاں خوشحالیاں، ایسی راہیں کھلتی چلی جاتی ہیں، راہیں کھلتی چلی جاتی ہیں. یہ کام میرے آپ کے ذمہ ہے، ہم نے اس کام پہ توجہ کرنی ہے. کون سا کام؟ تسبیح پڑھنے والا نہیں، تسبیح پڑھنے والا نہیں. تسبیح پھری پر دل نہ پھریا، تسبیح پھری پر دل نہ پھریا، او کی لینا تسبیحاں ہاتھ پھڑ کے ہو، چلے کتے پر رب نہ ملیا، اور کی لینا چلیاں چوڑ کے ہو، بولیا جاگ بنا دودھ نہیں جمدا، پامے لال ہوئے کڑ کڑ کے ہو. اب اس کو ذرا تھوڑا سا سمجھا دوں. تسبیح پھری پر دل نہ پھریا، میں یہ چیز دل پھرنے کی بات کر رہا ہوں. اور کی لینا تسبیحاں ہاتھ پھڑ کے ہو، چلے کتے پر رب نہ ملیا، کیوں؟ توجہ نہیں تھی. اور کی لینا چلیاں چوڑ کے ہو، بولیا جاگ بنا، جب تک دودھ میں دہی کا تنکا نہیں ڈالیں گے یہ دودھ کبھی دہی نہیں بنے گا، دہی نہیں بنے گا تو مکھن بھی نہیں بنے گا. کسی مرشد کی توجہ، اس کی صحبت، جاگ بنا دودھ نہیں جمدا، پامے لال ہوئے کڑ کڑ کے ہو، دودھ کو جتنا کڑاتے جائیں لال تو ہو جائے گا. کسی اللہ والے کی صحبت، کسی اللہ والے کے غلام کی صحبت، اس کی نشست، اس کے ساتھ تعلق، اس پہ 100% اعتماد. جب تک وہ دودھ کے اندر چھینٹا نہیں پڑے گا اس وقت تک بات نہیں بنے، اس وقت تک بات نہیں بنے. اب بیٹھ کے تسبیح کرتے ہیں، اور دھیان والی، پوری توجہ والی، دل کی گہرائیوں والی، اور سانس روک روک کر اول آخر 3 بار درود پاک پڑھتے ہیں، اور ایک تسبیح پڑھتے ہیں، یا لطیف ہو یا ودود ہو. اللہم صلی علی محمد. ڈوب کے پڑھیں.
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। आप ये बताएं, आपने पहले भी पढ़ा, आज की क्या आप महसूस करें, खुद अपने अंदर तब्दीली महसूस करें। आपने पढ़ा, हर बार पढ़ा, आइंदा भी पढ़ेंगे। आज अपने अंदर की तब्दीलियां महसूस करें, आपके अंदर की तवज्जो, आपके अंदर का ध्यान, आपके अंदर की कैफियत आप महसूस करें। आपको एहसास हुआ होगा कि ना कोई ऐसी हस्ती भी है जिसकी तरफ हमारी अगर जुबान चल रही तो ध्यान भी जाए, सिर्फ जुबान नहीं, साथ ध्यान भी जाए और साथ तवज्जो भी जाए और साथ दिल की गहराइयां और अंदर का दर्द भी हमारे इस लफ्जों में साथ शामिल है। अगर अल्लाह के खजानों से लेना चाहते हैं तो फिर अल्लाह कहता है मेरा बंदा मेरा, तवज्जो किसी और तरफ। दुनिया में बंदे को गैरत आती है, आप मेरी तरफ देखें, आप उधर खड़े होके ना, उधर खड़े होके मुंह उस तरफ हो और बातें उस बंदे से कर रहे हैं, क्या होगा? मुंह उस तरफ हो, बातें उस बंदे से कर रहे हैं, तो वो बंदा महसूस करते हैं, वो कहते हैं आपके चेहरा किस तरफ है, बातें मेरी तरफ है। बंदा महसूस करता है रब गैरतों वाला, इज्जतों आजमतों वाला, वो भी कहता है मेरा बंदा अगर नाम मेरा है तो फिर तवज्जो भी मेरी होगी। नाम किसका? तो तवज्जो किसकी? आज आपने वो अल्हम्दुलिल्लाह इब्तिदा की है, पहले भी करते थे, आज कोई खास किया है और उसकी बरकतें आप आंखों से देखेंगे और उसकी तासीर, इसका कमाल आपकी आंखों से आपको नजर आए और हैरत अंगेज नजर आए, आपको हैरत अंगेज नजर आए। तस्बीह की कुछ जरूरतें हैं, सोलर, प्लम्बर, पेंट, बिजली, लकड़ी, लिफ्ट, स्पीकर, इसकी मुरम्मत के लिए थोड़ा थोड़ा वक्त निकालते रहा करें, सादत समझ के, अपनी नस्लों की बरकत समझ के, बोझ न समझिएगा कभी, नस्लें समझ के, इसके लिए थोड़ा थोड़ा वक्त निकालते रहा करें, तस्बीह में देते रहा करें और बहुत ज्यादा तवज्जो। और जिन लोगों ने पहले टेलीनार के नंबर पे हमें टाइम दिया था, इसके लिए नाम दिया था, हमारा वो डाटा खत्म हो गया है, तवज्जो नहीं हुई उस पर, फिर से नाम दिया इन शोबों की खिदमत के। और तस्बीह की रोटी अभी तक नरम नहीं हुई। हमारी तस्बीह के जिम्मेदारों को एहसास यकीनन है, अगर एहसास होता तो अब तक हो जाती, नरम नहीं हुई रोटी। बूढ़े खा रहे होते हैं, मुझे तरस आ रहा होता है, तो रोटी कैसे नरम हो, इस पे तवज्जो फरमाएं। मैंने रोटी लाने का नहीं कहा, नरम करने का कहा है। और हजवेरी महल में खून के सिग्नल का मसला जरूर तवज्जो करें और वहां की सड़क भी बन जाए, अल्लाह जिसको सआदत दे। और अर्ज किया था कि हजवेरी महल की जरूरत के लिए सूरत यूसुफ की आयत नंबर 80 11 बार हर नमाज के बाद या सुबह शाम पढ़ें, जरूर तवज्जो करें। सूरत यूसुफ की आयत नंबर 80 जरूर तवज्जो करें। इंशाल्लाह इसी जुमे कल मानसेरा में दर्स है और परसों हफ्ता में कागान में दर्स है इंशाल्लाह। और कागान में एक ऐलान हुआ है जिसमें मुझे तकलीफ हुई है। बसों और कोचों का इंतजाम करने वालों ने तस्बीह खाने के इर्द गिर्द अपने बैनर लगाए हैं, लेकिन साथ ये नहीं लिखा कि इस ऐलान का तस्बीह खाने से कोई ताल्लुक नहीं। अमूमन जो हम जैसे लोगों से गलतियां हुई हैं, हम पीरों से, वो ये हुई है कि पीर साहब का हिस्सा होता है। अगला बंदा समझेगा कि इस बस और कोच में पीर साहब का भी हिस्सा है। इन्हें चाहिए था कि अपने बैनर पे, अपने कागज पे, अपने नोटिस पे लगाते कि इसका तस्बीह खाने से कोई ताल्लुक नहीं। इन लोगों ने ज्यादती की है कि हमारी तरफ से ये ऐलान नहीं, हाँ ले जा रहे हैं, जरूर जाएं, अल्लाह आफियत से ले जाए, पर साथ ये जरूर लिखना था कि इस ऐलान का तस्बीह खाने से ताल्लुक नहीं। और एक आपके लिए सादत है, वो सादत सिर्फ चंद लम्हों में मिल सकती है, ना मिनटों में ना घंटों में, सिर्फ चंद सेकंडों में आप मुश्किलें अपनी टलवा सकते हैं। उसका पता तरीका क्या है? तरीका यह है कि आप लोगों के मोबाइल को अपने YouTube चैनल सब्सक्राइब करें। क्यों? आप लोगों के दुख दर्द में साथ देंगे, आपके अल्लाह पहले तय कर देगा, अल्लाह पहले टाल देगा। ये मिशन बना लें कि लोगों को अपने YouTube चैनल सब्सक्राइब कराएं। इंशाल्लाह 10 मुहर्रम सुबह 10 बजे तस्बीह खाने में नजर बद का इज्तिमाई दम होगा। जो हमारा हर महीने दम होता है, वो दम खास दम होगा, नजर बद का भी, ये दम भी
सालाना 10 मुहर्रम को इंशाअल्लाह। आप घरेलू झगड़े और नाचाकियां और परेशानियां और जिंदगी में परेशानियां ना हो तो उसके लिए 21 जुमेरातों की उसके लिए 21 जुमेरातों की मन्नत माने, हाजिरी की मन्नत माने। आए मगरिब से पहले, दुआ से पहले ना जाए, मजबूरन कोई जुमेरात चूक जाए तो बाद में पूरी कर ले। और हर हफ्ते 3 दिन यहां तस्बीह खाने में गुजारें, जुमेरात की असर से लेकर जोहर की, एतवार की जोहर तक 3 दिन यहां रूहानी अमाल हैं, उसमें शामिल हो और अपने गम टलवाएं, परेशानियां टलवाएं। यहां हैरत अंगेज रूहानी पैकेज होते हैं। और जिक्र खास का कार्ड अमानत है, साथ न कभी ले जाएं, नुकसान होता है। पार्किंग में तामुन करें, रकम इदारे को नहीं जाती, मुस्लिम गैर मुस्लिम सब रहते हैं, सबके हकूक हैं। 3 तावीज़ात का मजमुआ लिखते रहें, जिसका नमूना फेसबुक व्हाट्सएप पर मौजूद है। 1.25 करोड़ दरूद चिल्ले पर यह अमानत लौटाई जाएगी, जरूर लिखते रहें। और हर महीने एक कापी भी अपने तिब्बी तजर्बात, मुशाहिदात, तावीज़ात पर लिखते रहें। और मेरे वालिदैन और मेरी दुआएं लेने के लिए हवेली में चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने गुजारें, वहां जरूर खिदमत के लिए, इबादत के लिए जाएं। और जिलहज्जा की पहली 10 मकबूल रातों में रोजाना रात 8 बजे अपक्री के सोशल मीडिया पर बराह रास्त प्रोग्राम होगा, सिर्फ चंद मिनट का होगा। उसका उन्वान है अल्लाह की कसम से फायदा उठाएं, क्योंकि अल्लाह ने इन 10 रातों की कसम उठाई है और इन 10 रातों में ये दुआएं होंगी, अमाल होंगे। और किस्मत उस आम दुआ पर आमीन कहकर किस्मत संवारे। और मेरा चंदा और जानिसारों की टीम आपको बताई है, जानिसार माशाल्लाह कोशिश कर रहे होंगे, और जिनको मैंने खसूसी किसी अमल पे लगाया वो तवज्जो कर रहे होंगे। और मेरा चंदा हामीम लायून सारून है, नफिल हाजत के पढ़ के अल्लाह से मांगना और मनवाना है, और नवाफिल है। ये मेरा चंदा है, उम्मीद है जरूर तवज्जो फरमाएंगे, बहुत तवज्जो फरमाएंगे। और आशिकों, दीवानों और मुखलसों के लिए बेहतरीन मौका रूहानी जानिसारों का अमल 140 दिन का है। और इसकी इख्तितामी दुआ इंशाअल्लाह 12 रबीउल अव्वल को बाद नमाज असर होगी। 12 रबीउल अव्वल को बाद नमाज असर होगी। और 12 रबीउल अव्वल में आप सब्ज मीठे चावल, जिसमें तमाम मेवाजात, सब्जों, सब्ज मुरब्बा, सब्ज पिस्ता, सब्ज इलायची, सब्ज मिठाई, ये खुद बांट के ले आए और अपने हाथों से तकसीम करें और खुले दिल से बांटें, तमंगरी के मिजाज से बांटें। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए। आज निकाह का अमल भी है, निकाह में जो है वो शामिल होंगे। बैत का अमल है, जो इससे पहले बैत थे वो तजदीद बैत की नियत कर लेंगे। जो मौजूदा बैत होना चाहते हैं तो वो बैत कर लेंगे। मैं जो कालिमात आपकी खिदमत में अर्ज करता जाऊंगा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैह। या अल्लाह, मैंने तौबा की शिर्क से, बिदअत से, सगीरा कबीरा गुनाहों से, तेरी हर नाफरमानी से, अहद किया तेरा हुक्म और तेरे हबीब के तरीकों के मुताबिक जिंदगी गुजारूंगा। या अल्लाह, मेरे अहद को कबूल फरमा। बैत ली मैंने हजरत ख्वाजा सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले पे। या अल्लाह, मेरी बैत को कबूल फरमा। अब जिक्र खास होगा और उसके बाद जो फिर जिक्र खास है, और जिक्र खास के बाद इसमें ज़ात का जिक्र है, और फिर मुराकबा है तवज्जो से, और फिर अल्लाह का जिक्र है। तो जिक्र खास तवज्जो से, पूरे ध्यान से जिक्र खास जो है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह लक सदरक।
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد لا إله إلا أنت سبحانك اللهم صل على محمد يا الله يا عزيز يا وهاب يا كريم يا حي يا قيوم حسبي الله ونعم اللهم يا قاضي الحاجة يا دافع البليات يا حل المشكلات يا كافي المحمات يا شافي الأمراض يا منزل البركات يا رافع الدرجات يا مسبب الأسباب يا مجيب الدعوات يا مان الخائفين يا خير الناصرين يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين أغثنا يا مفرح المحزونين رب إني مغلوب فانتصر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه
یا اللہ یا رحمان یا رحیم برحمتک یا ارحم الراحمین. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. آمین. استغفر اللہ الذی اس میں ذات کا ذکر ہوگا، بہت ہی جذبے، دل کی گہرائیوں، اندر کے درد کے ساتھ، پوری کیفیت کے ساتھ اس میں ذات کا ذکر پورے جذبے کے ساتھ. اور اس کے بعد جو ہے دعا ہوگی، مراقبہ ہوگا، اور مراقبے کے بعد دعا ہوگی، اور دعا کے بعد میرے ساتھ تسبیح اور تعفیاں پڑھی ہیں. یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو یکم رمضان سے آخر رمضان تک تسبیح خانے میں اللہ اور اس کے حبیب کے مہمانوں کی خدمت کریں گے، ان پہ دم ہوگا. تو ابھی ذکر خاص اس میں ذات کا ذکر ہوگا، اللہ کا، پورے جذبے، دل کی گہرائیوں، اندر کے درد کے ساتھ، توجہ کے ساتھ. لائٹیں بند کر دیں. اللہ نہیں ہوتی، اکیلے بیٹھے یاد تیری دل نشی ہوتی، اکیلے بیٹھے یاد تیری دل. اللہ
یا اول الاولین یا آخر الآخرین یا ذا القوة المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اجود الاجودین یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار یا عزیز و یا غفار یا عزیز و یا غفار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین اے سفی آقا سارے آمین کہنے والوں کی آمین قبول کر لے ساری آمین کہنے والوں کی آمین قبول کر لے ساری آمین کہنے والوں کی آمین قبول کر لے ہر آمین کہنے والے کے ماتھے پہ نشانیاں لگا دے اپنے فرشتوں کو شناسائی دے دے فرشتوں یہ میرے تسبیح خانے کی برکت سے بخش دیا رحم کر دیا اور فضل کر دیا ان کو ازلی نیک لوگوں میں شامل کر لیا ان کو ازلی ولایت کے تاج پہنا دیے اللہ فرشتوں کو ہماری پہچان کرا دے اور ہماری آمین پہ فرشتوں کی آمین ملا دے اور ہماری آمین کو قبول کرا دے اور ہماری آمین قبول کر لے قبول کر لے قبول کر لے قبول کر لے ہماری دنیا بہتر کر دے ہماری آخرت بہتر کر دے اے سفی آقا یہ آمین کہنے والے بڑے دکھی ہیں یا کریم آقا بڑے پیاسے ہیں بڑے بھوکے ہیں نڈھار ہیں غموں نے اور دکھوں نے اور مسائل اور مشکلات نے کمرے دو ہی کر دی ہیں حالات خراب کر دی ہیں مولایا نہ لفظ ہے نہ بول ہے نہ حرف ہے حالات نے ہماری زبانیں بھی بند کر دی ہیں تو سنتا بھی ہے تو جانتا بھی ہے تو دھڑکنوں کی آواز بھی سنتا ہے تو دل کے بول بھی سنتا ہے تو سوچوں کی سانسیں بھی سنتا ہے تو اندر کے لفظ بھی جانتا ہے اب تو اس مجمع پہ کرم کر دے اب تو اس مجمع پہ فضل کر دے اب تو اس مجمع پہ رحم کر دے اب تو رحم کی بارش کر دے اب تو برکت کی بارش کر دے اب تو فضل کی بارش کر دے اب تو نعمتوں کی بارش کر دے اب تو بے اولادوں کو اولاد دے دے بے اولادوں کو اولاد دے دے بے گھروں کو گھر دے دے بے گھروں کو در دے دے ایمان کامل دے دے برکت کامل دے دے اخلاص کامل دے دے عافیت کامل دے دے ہماری ضرورتیں پوری فرما ہماری مشکلیں حل فرما ہماری ناکامیاں دور فرما علت ذلت اور قلت کے فیصلے ختم فرما فتنوں کی زندگیاں ختم فرما اور فتنوں سے حفاظت فرما قیامت تک کے لیے تسبیح خانے کی ضرورتیں پوری فرما دائیں بائیں سے رخصت عطا فرما عافیت اور برکت عطا فرما اہل لوگوں کو متوجہ فرما ہمیشہ عافیت عطا فرما اللہ ہمارے سفروں کو آسان کر دے ہماری زندگیوں کو آسان کر دے ہماری مشکلوں کو آسان کر دے ہمارے دلوں میں وسعت دے دے ٹینشن ڈپریشن کے ماروں کے لیے آسانیاں کر دے جگر اور میدے اور کمر جوڑوں کے مریضوں کے لیے عافیت کر دے جو علاج مریض ہیں ان کے لیے صحت دے دے جو جادو بندشوں میں مارے عافیت دے دے اے اللہ جو یہاں راحت رحمت لینے والے ان کی جھولیاں بھر دے انہیں مالا مال کر دے انہیں خوشحال کر دے آمین کی برکتیں دے دے کسی آمین کہنے والے کی برکت سے سب کی قبول کر لے سب کی منظور کر لے سب کو عطا فرما دے سب کی مشکلیں دور فرما سب کی پریشانیاں دور فرما سب کی الجھنیں ختم فرما سب کی ناکامیاں ختم فرما سب کی جھولیاں بھر دے کسی کو محروم نہ بھیج سب کو عطا کر دے سب کو عطا کر دے سب کو عطا کر دے دنیا بھی دے دے آخرت بھی دے دے رزق صحت بھی دے دے عزت عافیت بھی دے دے شان و شوکت عطا فرما تبنگریاں اور بخت عطا فرما اولاد کے نصیب اچھے فرما اولاد کو سکھا اور خوشیاں خوشحالیاں عطا فرما اللہ ہمارے اٹھے ہاتھ قبول فرما
ہمارے دونوں کو قبول فرما، ہمارے چہرے پہ نور عطا فرما اور ظلمت ختم فرما، ہماری تنہائیوں کو پاکیزگی عطا فرما اور راحت رحمت عطا فرما اور برکت عافیت عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، آنے والے قہر اور مصیبت سے بچا، آنے والے قہر اور مصیبت سے بچا، آمین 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 آمین۔ ہماری دعائیں قبول فرما، ہماری مرادیں پوری فرما، جنہوں نے دعاؤں کے لیے چاہا ان کی ضرورتیں پوری فرما، اور جو پوری دنیا میں آمین کہہ رہے ہیں وہ ہمارے ساتھ آمین میں شامل ہیں، ان کے بھی قبول فرما۔ صلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ واہل بیتہ وعترتہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔